आपकी मेज़बान फराह फारूक और प्रोग्राम में मेरा साथ देंगे डॉक्टर फरूख सलीम और फवाद चौधरी। मौजूदा हुकूमत को मुसलसल तनकीद का निशाना बनाया जाता है, लेकिन आपको शायद मालूम नहीं कि इस हुकूमत ने 3 आलमी रिकॉर्ड भी कायम किए हैं। वो आलमी रिकॉर्ड क्या हैं, हम आपको बताएंगे कि आखिर हो क्या रहा है। इसके अलावा बात करेंगे जुडिशल कमीशन रिपोर्ट के मुल्की सियासत पर और खुसूसी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे। और इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि इलेक्शन कमीशन का कोई भी रुकन मुस्ताफी नहीं होगा। आखिर हो क्या रहा है। इसके अलावा बात करेंगे भारतीय जिला गुरदासपुर में पुलिस स्टेशन पर जो हमला हुआ है, आखिर हो क्या रहा है। जी, जैसे कि मैंने प्रोग्राम के इंट्रो में कहा कि 3 आलमी रिकॉर्ड्स जो हैं वो क्रेडिट पर हैं इस हुकूमत के। वो क्या हैं, आप यकीनी तौर पर इंतजार कर रहे होंगे, हुकूमत खुद भी इंतजार कर रही होगी। फवाद साहब, डॉक्टर साहब क्या कहते हैं, क्या बताने वाले? कमाल ही फराह ने आगाज किया है डॉक्टर साहब के 3 जो है, इतना तो पाकिस्तान ने पिछले स्पोर्ट्स में नहीं जीता। आखिरी हमने आलमी रिकॉर्ड, बड़ी बात, कमाल बात है जी डॉक्टर साहब। आप सोचिए कि सिर्फ 2 साल और शायद 1 महीना हुआ है प्राइम मिनिस्टर साहब को, नवाज शरीफ साहब को अपने ऑफिस का हल्फ उठाए हुए। जून की 5 तारीख को शायद हल्फ, तो 2 महीने और 2 साल और 1 महीने में 3 रिकॉर्ड तो ऑलरेडी कायम कर दिए हैं उन्होंने। 25 महीनों और वर्ल्ड रिकॉर्ड हैं ये, कोई इस खिते के रिकॉर्ड नहीं है। बेचैनी हो रही है डॉक्टर साहब, जल्दी देखिए, पहला वाला रिकॉर्ड जो है वो मार्च की 26 तारीख को एस्टेब्लिश हुआ है, और मार्च की 26 तारीख को हमने LNG का पहला सौदा किया था खुले समुंदर में। अब आपको पूरी दुनिया का नक्शा दिखा देते हैं। पूरी दुनिया जो LNG खरीद रही है वो किस भाव पे खरीद रही है और हमने किस भाव पे खरीदा। 26 मार्च को दुनिया में आपको कोई भी मुल्क ऐसा नजर नहीं आएगा जिसने $8 से जायद में अपने घर के बॉर्डर की पहुंच की LNG खरीदी हो। अच्छा, ये जो नक्शा हमारे सामने आ रहा है, देखिए, इसमें इंडिया भी है, इसमें कोरिया भी है, इसमें जापान भी है, इसमें चाइना भी है। सब $8 से नीचे पहुंच ले रहे हैं अपने बॉर्डर पे। ये तो इसमें तो $1.85 भी है, $2.52 भी है। लेकिन डॉक्टर साहब, हमारे प्रोग्राम में जब आए थे शाहिद खान अब्बासी साहब, तो उन्होंने तो ये कहा था कि हमारे एशिया की सस्ती तरीन LNG अब ये एशिया में जापान भी है, कोरिया भी है, चाइना भी है, इंडिया भी है। हमारे घर पहुंच $9 की पड़ रही है LNG। अच्छा, वहां से हम उठा के जब इसको पावर प्लांट तक पहुंचाते हैं तो $14 मांग रहे हैं हम अपने पावर प्लांट से। अच्छा, और अब मुझे बताइए कि इंडिया 7.80 पे ले रहा है, चाइना 7.65 पे ले रहा है, जापान 7.80 पे ले रहा है, कोरिया 7.80 पे ले रहा है। तो डॉक्टर साहब, अभी तो ये रिकॉर्ड कायम किया। एक और बड़ी अजीब बात है, इसमें तो आपने लिखा हुआ है कि चाइना 7.65 पे ले रहा है LNG, लेकिन हम तो पिछले हफ्ते पूरा हमने हेडलाइंस देखी थी पाकिस्तान में कि पाकिस्तान चाइना से LNG दरामद करेगा और उसके ऊपर जो लगेगा, तो चाइना तो खुद इम्पोर्ट कर रहा है। चाइना खुद इम्पोर्ट कर रहा है। मेरी समझ में भी नहीं आया कि चाइना से हम कैसे लेके हमें भी वो 14 की तो नहीं बेचेंगे खुद। लेकिन ये बात फरा की सही है, अगर डॉक्टर साहब लेनी हमने 14 की है तो फिर वो 7.65 की लेंगे। हमें पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हमने LNG इम्पोर्ट की थी और पहली दफा में ही हमने दुनिया का रिकॉर्ड कायम कर दिया। दुनिया में इस कीमत पे कभी आज तक ना LNG किसी ने खरीदी। और आज जो चीफ मिनिस्टर पंजाब ने कहा है कि हम जो है वो 3600 मेगावाट के 3 प्लांट्स लगाएंगे जो LNG यानी गैस के ऊपर जो है वो उसकी बुनियाद होगी। तो अब ये पंजाब में, जबकि फर्नेस ऑयल जो है वो 10.50 पे, बल्कि आज तो मैं देख रहा था कि जो वर्ल्ड ऑयल प्राइस है वो बिल्कुल ही क्रैश कर गई है और यूं लग रहा है कि ये बिल्कुल ही मामला आगे नहीं बढ़ेगा। तो डॉक्टर साहब, बजाय इसके कि ये फर्नेस ऑयल जो $10 और 50 सेंट के ऊपर आया हुआ है, आप टैक्स लगा के उसको महंगा करने के बजाय LNG के ऊपर क्यों इंसिस्ट कर रही है गवर्नमेंट? एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना चाह रही है। इसके अलावा और क्या, मैं आपको क्या बता दूं? अच्छा, मजे की बात वाले जो है ना, इनको सीखना चाहिए हुकूमत से। अच्छा, मजे की बात बताएं। देखिए, अब ये 3 प्रोसेस जो आप हमेशा एक्सप्लेन करते हैं कि पहले LNG का जहाज आता है जिसमें माया होती है, नंबर 2 ये है कि वो रीगैसिफिकेशन होती है, और उसके बाद फिर हम वो पावर प्लांट को बेच देते हैं। अब आप मजे की बात सोचिए कि हमने रीगैसिफिकेशन का मुआहदा तो 15 साल के लिए कर लिया है, लेकिन हमारे पास ना सप्लायर का मुआहदा है
اور ہمارے پاس نا آئی پی پیز پاور پلانٹ کا معاہدہ. اچھا، مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آتی کہ جو حکومت 5 سال کے لیے آئی ہے وہ 15 اور 20 سال کے لیے معاہدے کرتی ہی کیوں ہے؟ آپ اپنے 5 سال کے لیے معاہدہ کریں گے اور بتائیں گے کہ یہ، اگر آپ نے 20 سال، پھر آپ پارلیمنٹ سے منظوری بھی نہیں لیتے. اگر آپ نے 5 سال سے زیادہ کے معاہدے کرنے ہیں پھر اصولاً تو آپ کو ریفرینڈم کے لیے جانا چاہیے تاکہ لوگ جو ہے ان کی ایک کنسنسس پوائنٹ آ سکے. مثلا ابھی جو آپ نے پوری دنیا میں، جس طرح میں بات کر رہا تھا، آئل پرائسز نیچے جا رہی ہیں اور یہ کنسنسس آپ کے، یہ آئل پرائس دوبارہ یہ 100 کی فگر میں تو بہت ہی لمبا عرصہ لگ جائے گا آنے کو. اس کے بعد یہ فرنس آئل کی قیمتیں گر رہی ہیں. آپ نے 15 سال کا ایل این جی کا معاہدہ کر لیا ہوا ہے اور جس طرح سے آپ ابھی بتا رہے ہیں کہ نہ ان کا بائر ہمیں پتہ ہے یہاں پہ کون ہے اور نہ ہی ہمیں لانا کس طرح ہے یہ پتہ ہے کہ کس طرح، کیونکہ سپلائر بھی غائب ہے اور بائر بھی غائب ہے، لیکن آپ نے پروسیسنگ جو ہے وہ بیچ میں کر ڈالی. جیسے یہ فواد صاحب نے مینشن کیا کہ آگے جس طرح قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو آنے والے وقت میں کیا سستی بجلی بنائی جا سکتی ہے متبادل طریقوں سے؟ ایل این جی مہنگا آپشن ہوگا ہمارے پاس؟ دیکھیں چودھری صاحب جو کہہ رہے ہیں اس میں شاید چودھری صاحب نے ایران کو بھی فیکٹر ان کیا ہے کہ ایران کی پروڈکشن اب جو ہے وہ پہلے سینکشن کنٹری تھا، وہ پروڈیوس کرتا ہے 2.5 ملین بیرل روز کے نکال رہا تھا. آپ سوچئے اب وہ 4 سے 5 ملین ود ان دا نیکسٹ ایئر، وہ کہہ رہا ہے کہ میں 4 سے 5 ملین بیرل تیل کے ایڈیشنل پھینکنا شروع کر دوں گا. تو پرائسز تو پریشر میں رہیں گی، تو پرائسز پریشر میں رہیں گی. اور اگر ہم ایل این جی کے معاہدے آگے لمبے چوڑے کرتے چلے جائیں گے، یہی میں نے کہا یہ پیپلز پارٹی والوں سے میری گزارش ہے، ذرا اسٹڈی کیا کریں. یہ دیکھیں یہ حکومت کیسے کام کرتی ہے. آپ نے نوکریاں دے دے کے لوگوں کو بیڑا غرق کر، ملک کا بھی بیڑا غرق کیا ہوا ہے. کس بنیاد پر جو ہے ہمیں مہنگی بجلی عوام کو دی جائے گی؟ آپ کو اگلا آپشن کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ایک اور بھی امپورٹنٹ پوائنٹ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو نیب کا ہمارا آرڈیننس ہے اور نیب کے جو رولز ہیں ان میں یہ ہے کہ اس طرح کے تمام معاہدے نیب جو ہے اس کو کلیئر کرے گی اور نیب کا ایک آدمی ہوگا جو اس کو دیکھے گا، کلیئر کرے گا. اب یہ جو معاہدے ہوئے ہیں ان کو نیب نے ہاتھ بھی نہیں لگایا. لیکن نیب کے چیئرمین بھی تو ایک ریٹائرڈ فوجی ہیں. ہاں، وہ کیا سمجھ پائیں گے؟ نہیں، نیب والوں کو اب چابی تو ہوئی تھی کچھ دن، اب پتہ نہیں، میرا خیال ہے وہ چابی ختم ہو گئی ہے. آرمی چیف جو ہے چابی کی دوبارہ ضرورت ہے، میرا خیال ہے اٹلی سے آنے والے آتے ہیں تو پھر. اچھا، پہلا ریکارڈ قائم ہو گیا ماشاءاللہ. دوسرا ریکارڈ مئی کی 5 تاریخ کو قائم ہوا. اچھا، مارچ کے بعد میں ایک بیچ میں مہینہ دیا گیا سکون کا، پھر ایک اور نیا ریکارڈ ہے. اچھا، اور وہ نیا ریکارڈ ہے ہمارا سولر پاور کا. آپ کو یاد ہے وہ وزیر اعظم صاحب خود تشریف لے کے گئے تھے اور وہ قائد اعظم سولر. اچھا، اور اس کی سب سے بڑی انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ وہ بہاولپور میں اس کا افتتاح تھا لیکن پورے لاہور میں جو ہے وہ بینرز اور پوسٹرز اور لگائے گئے کہ جناب کمال ہو گیا، وزیر اعظم صاحب چلے ہیں اور چیف منسٹر صاحب چلے ہیں. اور اس وقت تو ہر گورنر سرور صاحب بھی تھے. نہیں تو بہاولپور بھی تو پنجاب کا حصہ ہے نا، لاہور کے ساتھ ہی ہے. اب جاتی نا. اچھا، سولر پلانٹ لگا دی. اچھا، سولر پلانٹ. اب دیکھیے کہ امریکہ میں جو سولر پاور خریدی جا رہی ہے، یہ پہلا جو گراف آپ دیکھ رہے ہیں اس میں نیو میکسیکو جو ان کی ریاست ہے اس نے 8.5 سینٹ میں خریدی ہے. آندھرا پردیش انڈیا میں 10.28 سینٹ پہ انہوں نے خریدی ہے، یعنی وہی 10 روپے 30 پیسے. آپ 10 روپے 30 پیسے سمجھ لیں. برازیل والے جو ہیں وہ 8.7 پہ خرید رہے ہیں. لیکن ابھی دبئی نے ایک ٹینڈر چودھری صاحب مانگا تھا اور انہوں نے دنیا میں جتنی بھی سولر پاور کی جو لمٹ تھی، لوور لمٹ، وہ کراس کر دی ہے. یعنی کہ 6 سینٹ سے سستا پہلے کبھی سولر پینل نہیں ہوا تھا. یہ سولر انرجی دبئی 6 سینٹ پہ 5.98 سینٹ پہ خریدے. اور پاکستان دیکھیے ہم ساری دنیا سے الگ کھڑے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. ہم 15 روپے پہ کھڑے ہیں. 15 سینٹ پہ ہم کھڑے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ دبئی کی بات کروں گی، سستا لینے پہ انہوں نے ریکارڈ قائم کیا، تو کیا ہم نے تو 15 سینٹ میں جو ہے وہ خریدا ہے؟ حالانکہ وہ 2-2.5 گھنٹے کی فلائٹ ہے، وہ سستا ترین ریکارڈ قائم کر رہے ہیں اور ہم مہنگا ترین. اچھا، اس میں فیکٹر لگا دیتے ہیں نا. ایک تو دیکھیں فیکٹر یہ ہے کہ جی لا اینڈ آرڈر دبئی میں بڑا بہتر ہے، ہمارے یہاں کوئی نہیں آتا. جس طرح مفتاح صاحب نے ہمارے پروگرام میں کہا ٹھیک ہے ایک فیکٹر یہ آ گیا. دوسرا فیکٹر یہ آ جائے گا کہ وہ چلیے آدھا سینٹ اس کا دے دیجیے، آدھا سینٹ اس کا لگا دیں. اچھا، لیکن ایشو یہ ہے کہ جو یہ ابھی بہاولپور والا لگا ہے اس کی تو اوور آل کاسٹ تو اب کہہ رہے ہیں کہ وہ چونکہ وہ ڈیلے ہو گیا اور وہ آ نہیں رہا تو وہ تو 23.5 روپے پہ پہنچ گئی ہے. ڈاکٹر صاحب دیکھیے یہ میں نے لیولائز کر دیا ہے پوری عمر کا، 25 سال کا جو ان کا معاہدہ ہے. 25 سال کا. اگر آپ پہلے 10 سال میں جائیں تو یہ 19 روپے میں لے رہے ہیں. اچھا، پہلے 10 سال کا ٹیرف 19 روپے پہ ہے. وہ 19 روپے سے میں ڈرانا نہیں چاہ رہا تھا کیونکہ اصل میں تو میٹر کرتا ہے وہ پہلے 10 سال. اس کے بعد تو نہ میں ہوں گا، تو وہ 10 سال پہلا جو ہے وہ 19 روپے پہ ہمارا معاہدہ ہوا ہے. نیپرا نے خود ٹیرف اس کا ڈیٹرمن کیا 19 روپے پہ. اچھا، ایک اب ذرا دوبارہ دیکھ لیں کہ یعنی جو دبئی ہے اس کا ہے 6 روپے کے اوپر انہوں نے ایک سولر پلانٹ لگایا ہے جو 6 روپے کے اوپر بجلی پیدا کرے گا پر واٹ.
جو ہمارا ہے یہ پیدا کر رہا ہے وہی بجلی 19 روپے میں پہلے 10 سال کے لیے، اور اگر 25 سال لگائے تو پھر اس کو 15 روپے، کیونکہ وہ آہستہ آہستہ نیچے آئے گی. تو یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو معاہدے کیے ہیں ابھی تک اس حکومت نے، ان کے اوپر نہ نیب نے نوٹس لیا ہے، نہ سپریم کورٹ نے نوٹس لیا ہے. تو چیف جسٹس صاحب اگر آپ مہربانی کریں نواز شریف صاحب کو ایک دفعہ آنکھیں بند کر کے زرداری سمجھ لیں تو شاید آپ اس کو کچھ اچھا اس میں مزے کی بات آپ دیکھیے نا کہ جو مین پرابلم ہے ہمارے پاور سیکٹر کو وہ گردشی قرضہ جات، اور آپ اگر اتنی مہنگی بجلی سسٹم کے اندر ڈالیں گے تو وہ گردشی قرضہ جات جو ہیں وہ مزید بڑھ جائیں گے، کم نہیں ہوں گے. تو جو مین آپ کا سرکولر ڈیٹ کا ایشو ہے جس نے سارے پاور سیکٹر کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے، جس نے پورے ملک کا، آپ سوچئے کہ کوئی 700 سے 800 ارب روپے کا لوڈ شیڈنگ نقصان کرتی ہے سالانہ، اور آپ اس نقصان کو اور بڑھانا چاہ رہے ہیں. اگر اتنی مہنگی بجلی آپ لے کے آئیں گے اور سسٹم میں ڈالیں گے تو گردشی قرضہ جات ظاہری طور پہ اور ظاہری بات ہے کہ اور مزید بڑھیں گے. مجھے تو لگتا ہے کہ ایک تو حکومت کو یہ یقین ہو گیا ہے کہ بجلی کا مسئلہ تو ان سے حل نہیں ہوگا، لہٰذا اگر آپ دیکھیں تو پرائم منسٹر صاحب کی تقریروں میں، چیف منسٹر صاحب کی تقریروں میں بجلی غائب ہو گئی ہے، اور ہر جگہ جو ہے وہ چائنیز کوریڈور چائنیز کوریڈور چائنیز کوریڈور کی تسبیح شروع ہو گئی ہے. اگلا الیکشن بھی تو آنا ہے فواز صاحب، تب کیا بیچیں گے؟ دیکھیے چائنیز کوریڈور بیچیں گے. 6 مہینے تھا پہلے، پھر انہوں نے 1 سال میں کہا، اور پھر 18 مہینے تک گئے، پھر 2017 کا آپ کو یاد ہوگا وعدہ صاحب نے کہا. اب پرویز رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2018 تک ہوگا. 2018 تک ہوگا، تو 2017 میں یہ کہیں گے کہ 2019 تک ہوگا. دیکھیے اگر آپ نے رخ کیا ہوا ہے پشاور کی طرف اور آپ مجھے کہیں کہ میں جا رہا ہوں لاہور، نہیں تو آپ کبھی بھی نہیں پہنچ پائیں گے اگر آپ گردشی قرضہ جات اس رفتار سے بڑھاتے چلے جائیں گے. حکومت کی تذکرہ نہیں کرنا چاہ رہے ڈاکٹر صاحب ان کا بھی. اچھا تیسرا، یہ دوسرا ریکارڈ ہم نے قائم کر دیا، ٹھیک ہے نا. تو تیسرا ریکارڈ جون کی 4 تاریخ کو بڑا ریسنٹ ریکارڈ ہے. آپ کے پاس تو میڈلز ہی ختم ہو گئے ہوں گے. بالکل ختم ہوتے جا رہے ہیں، اور عوام بھی جو ہے وہ اس وقت جو ہے شوق اس میں ہے کہ اتنے عالمی ریکارڈز تھے ان کے پاس. اس پہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے پورا پروگرام بھی ایک میٹرو بس پہ کر چکے ہیں، اور یہ پہلا والا جو آپ گراف دیکھ رہے ہیں یہ استنبول نے ایک ورلڈ ریکارڈ اپنے زمانے کا بنایا تھا 2012 میں، جب اس نے $8.8 ملین کا 1 کلومیٹر میٹرو بس کا بنایا تھا. یہ میٹرو استنبول کا اپنا ورلڈ ریکارڈ تھا، اور پھر جب ہم نے لاہور کا بنایا ہم نے استنبول کا ریکارڈ توڑ دیا. صرف میں دوبارہ کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ 1 کلومیٹر سڑک بنانے میں اس کا جتنا وہ انفراسٹرکچر بنا، جو زمین ایکوائر کی، سب کچھ کیا، اس سے پہلے سب سے مہنگا استنبول کا تھا جس کی کاسٹ $8.8 ملین کلومیٹر تھی. احمد آباد تو ڈاکٹر صاحب کمال ہے، یہ تو جو انڈیا میں ہے وہ تو $2.4 ملین. وہ انڈیا والے کام بڑا بیکار کرتے ہیں. یہ ہمارا کام جو ہو رہا ہے، ریکارڈ بنانا ایک بڑی بات ہوتی ہے. آپ کو اتنی مہنگی ترین میٹرو بس کی جب یعنی $24 لاکھ یا 24 کروڑ روپے پر کلومیٹر خرچ آیا احمد آباد کا، جبکہ 88 کروڑ روپے خرچ آیا استنبول کا. 88 کروڑ روپیہ پر کلومیٹر استنبول نے خرچ کیا، اور انڈیا نے 24 کروڑ روپیہ کلومیٹر خرچ کیا. اور چائنا لگ بھگ جو ہے وہ 40 کروڑ روپیہ خرچ کرتا ہے. بالکل، چائنا نے بہت سارے میٹرو بس. ڈاکٹر صاحب تو ہم نے اسلام آباد میں کتنا خرچ کیا یہ بتائیں. اچھا اب لاہور کا ریکارڈ تو توڑنا تھا نا ہم نے دوبارہ، تو آپ سوچئے کہ یہ دو ریکارڈ، اپنا ریکارڈ بہتر کریں. اسلام آباد پہنچ گیا ہے 20 ملین پہ. 20 ملین، یعنی کہ ہم نے وہ کوئی 22 کلومیٹر کا علاقہ بنایا ہے، اور وہ 40 ارب روپے سے زائد کا خرچہ ہوا ہے اس کے. جلدی بھی تو تھی ڈاکٹر صاحب، اس لیے بھی زیادہ پیسے ڈالنا پڑا. اچھا یہ ویلڈ پوائنٹ ہے جو فرح نے کہا. یہ واقعی میں اگر آپ کانٹریکٹ دینے جائیں کسی کو اور ان کو کہیں کہ جی باقی ملک ممالک میں تو 2 سال لگ رہا ہے اور ہم نے 1 سال میں بنانا ہے، تو وہ کانٹریکٹر واقعی میں آپ سے کچھ پیسے زیادہ مانگے گا. لیکن یہ نہیں کہ اگر احمد آباد 24 کروڑ میں بن رہا ہے اور آپ 2 ارب پہ پہنچ 2 ارب پہ پہنچ گئے. صحیح. تو ڈاکٹر صاحب یہ 2 ارب روپیہ کے اوپر یہ کلومیٹر جو ہے وہ سڑک بنی اور 22 کلومیٹر. یار یہ 22 کلومیٹر تو ہم مختصر کرتے ہیں، بریک کی جانب بڑھنا ہے. عالمی ریکارڈز کو یہاں پر ہم ختم کرتے ہیں حکومت کے کریڈٹ پر جو ہے. صرف وجہ پہ چلے جائیں بڑی بریفلی. دیکھیے لگ رہا ایسا ہے کہ سیاستدان، بیوروکریٹس اور بزنس مین اس ملک کے ان میں ایک گٹھ جوڑ شروع ہو چکا ہے، اور ان میں چیئرمین نیب کو بھی ایڈ کر لینا، وہ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. ان کے بغیر کیسے؟ اب پاور سیکٹر کے اندر دیکھیے کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ منسٹر ہیں، اور ان کے ایک رشتہ دار جو ہیں وہ نیپرا جو آپ کی ریگولیٹری ایجنسی ہے جس کا فرض یہ ہے کہ اس نے 18 کروڑ عوام کے مفاد کا خیال رکھنا. انہوں نے پرماننٹ لگا ہی نہیں رہے نیپرا کا چیئرمین، اور وہ نعیم صاحب جو ہیں وہ پہلے لگے ہوئے تھے، اب شاید انہوں نے ان کو چینج کیا ہے. یہ اب سوچنا ہے کہ اس گٹھ جوڑ کو کس طرح توڑا جائے، کیونکہ یہ گٹھ جوڑ مل کے
18 करोड़ आवाम पे बड़ा भारी पड़ रहा है। और आलमी रिकॉर्ड्स जिनका हमने तस्करा किया, इंतहाई अफसोस के साथ ये अगर वाकई आलमी रिकॉर्ड्स किसी अच्छी नहज पे होते तो हमें भी खुशी होती, आवाम को भी यकीनी तौर पर खुशी होती, लेकिन महंगे तरीन प्रोजेक्ट्स जो हैं इस वक्त इस हुकूमत की तरजीहात में शामिल है और इनके असरात यकीनी तौर पर मनफी होंगे अवाम पर और मुल्क पर। इस हवाले से हमने गुफ्तगू की। बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब, ब्रेक से वापस आएंगे तो जुडिशल कमीशन रिपोर्ट के हवाले से बात करेंगे। वेलकम बैक। और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे 2013 आम इंतखाबात मुबैना धांधली के हवाले से जो जुडिशल कमीशन तश्कील दिया गया था उसकी रिपोर्ट सामने आई और इसके बाद मुख्तलिफ किस्म का रद्द अमल भी सामने आना शुरू हुआ, हुकूमत का रद्द अमल, मुख्तलिफ सियासी जमातों का। और फवाद साहब, यहाँ पर मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी कि मुसलसल ये कहा जा रहा है मुल्क की सियासत पर इसके असरात मनफी कुछ कह रहे हैं, कुछ मुस्बत कह रहे हैं, आपको किस तरह के नजर आ रहे हैं? देखिए, ये सियासत तो एक बहता दरिया है, इसके ऊपर तो असरात होते रहते हैं। एक आप कह लें कि पानी है, वो बहता चला जा रहा है, उसके ऊपर दरमियान में कई दफ़ा बारिशें, नदियां नालियां आती हैं, दरिया बढ़ जाता है, कम हो जाता है। ये सियासत है, चलती रहेगी, कोई बहुत बड़ा असर नहीं होता। लेकिन आप देखिए, आपने एक बार कहा था कि इवेंट्स आते हैं उससे कुछ पार्टियों के ऊपर इफेक्ट आएगा और फिर नए इवेंट्स आते हैं तो फिर नई पार्टियां बनेंगी। देखिए, अभी फॉर द टाइम बीइंग देखें डॉक्टर साहब, जज हुकूमत नहीं तब्दील कर सकते, ये तयशुदा बात है। हुकूमत तब्दील कर सकते हैं या फौज कर सकती है जिसके पास मसल पावर होती है, या अवाम कर सकती है। इमरान खान साहब को जब धरना नाकाम हो गया था, बल्कि धरना तो बाद में नाकाम हुआ था, जिस दिन उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात हुई और आर्मी चीफ ने उनको कहा कि आप प्राइम मिनिस्टर के इस्तीफे के अलावा कुछ भी जो है वो आप डिमांड करें, मैं आपका जामिन हूं, मैं करा देता हूं, उस दिन बात खत्म हो गई थी, हुकूमत नहीं बदली जा सकती थी। और बाकी उसके बाद के सारे जो इवेंट्स थे उसका इमरान खान एक पॉलिटिकल माइलेज ले रहे थे। अच्छा, अब कुछ लोगों का ये ख्याल है कि इस धरने की पॉलिटिक्स से और ये जो सारी मूवमेंट चली है इसका तहरीक इंसाफ को बड़ा नुकसान हुआ है। लेकिन वो लोग ये बात इग्नोर कर देते हैं कि आप ये देखें कि इस धरने से पहले तहरीक इंसाफ कहां खड़ी थी और इस धरने के बाद कहां खड़ी है, जिसमें पीपल्स पार्टी का भी काफी रोल है। देखिए, इस धरने से पहले तहरीक इंसाफ मुल्क की चंद अपोजिशन पार्टीज में से एक बड़ी पार्टी थी, लेकिन इस धरने के बाद तहरीक इंसाफ मुल्क की अकेली अपोजिशन पार्टी। अच्छा, तो 2 साल जो मुल्क के जाया हुए, आपने पार्टी मफाद तो बता दिया कि पार्टी मफाद बढ़ गया, शायद अब वो मेन ऑपोजिशन पार्टी बन गई, लेकिन 2 साल मुल्क के भी तो जाया हुए। नहीं, देखें, मुल्क के अवाम के क्या जाया हुए। आपके ख्याल में कि नवाज शरीफ साहब जो हैं, जब उन्होंने कल तकरीर की, जब नवाज शरीफ साहब ने, और बड़ी स्टेट्समैन स्पीच थी उनकी, और उन्होंने कहा कि ये जनाब वापस हो जाए, सब अच्छे होगा, कुछ नहीं होगा। हुकूमत क्या चाहती है जो आप कह रहे हैं कि कोई बंदा जनाब बात ही ना करे, हिले जुले ही ना, ऐसे चलता रहे, फिर सियासत की बात करते रहे, बेशक इकोनॉमिक्स की बात नहीं। तो इकोनॉमिक्स की बिल्कुल ये जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं आलमी रिकॉर्ड जो इतने अरसे में बन गए, अवाम की तवज्जो कहां से हटी रही? नहीं, अवाम की तवज्जो जो है वो इस धरने की वजह से हुकूमत पर रही, मेरे ख्याल में। अच्छा, कौन सी पार्टीज मजबूत हुई, कौन सी पार्टीज कमजोर हुई, इसके जुडिशल कमीशन के फैसले के नतीजे? जुडिशल कमीशन के फैसले से कुछ पहले अगर आप देख लें कि पहली बात तो ये है कि पीपल्स पार्टी ने, मसलन कल का आप इलेक्शन ले लें जो वहां पे हुआ गुजरांवाला में, इस इलेक्शन में पीटीआई का जो पिछला नतीजा है अगर आप निकाल के देखें तो पीपल्स पार्टी ने नंबर 2 थी और ये पीएमएलएन नंबर 1 थी। और ये विर्क जो वहां पर बड़ा एक वहां पे राजपूतों का धड़ा है, एक जट्टों का धड़ा है, जट्टों राजपूतों का मुकाबला होता है, ये धड़ा वहां पर पीपल्स पार्टी के साथ था। इस इलेक्शन के अब जो धरने के बाद या ये जो इलेक्शन हुआ है इसमें पीपल्स पार्टी बिल्कुल वाइप आउट हो गई। तो कोई 2000 कुछ 600 वोट है जी, टोटल 2600 वोट पीपल्स पार्टी ने लिए हैं, जबकि उसके मुकाबले में तहरीक इंसाफ जिसके चंद हजार वोट थे इससे पहले, वो 28,000 वोटों के ऊपर पहुंच गई है। लिहाजा तहरीक इंसाफ ने अपना कद जो है वो पाकिस्तान में इतना बड़ा कर लिया है। अब जो आप आगे चलते जाएंगे आप देखेंगे कि चॉइस हो जाएगी कि जो लोग नवाज शरीफ साहब के साथ नहीं है, जो हुकूमत के साथ नहीं है, उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं होगी बट लेकिन आप माजरत के साथ कि जिस तरह आप कह रहे हैं कि कद उन्होंने बड़ा कर लिया है, तो कई मकामात पर उनको सुबकी भी तो हुई है ना फवाद साहब, ये बात तो हम नहीं। और बहुत सारे यूटर्न्स भी लिए गए, यूटर्न्स उन्होंने लिए हैं, उसमें तो कोई शुबा ही नहीं है। पीटीआई की जो पॉलिटिक्स है वो इमरान खान को बहुत कह लें कि सुपीरियर पॉलिटिशियन तो है ही नहीं। वो जो हमने पहले भी बात की थी कि तहरीक इंसाफ डिटेल्स में तो जाती नहीं है, डिटेल्स में पीएमएलएन जाती है हमेशा। तो जो एक साहब इमरान खान साहब के साथ बैठे हुए थे जब उनको पहली दफा खबर दी गई है, जुडिशल कमीशन ने ये फैसला कर दिया, तो उन्होंने फौरन कहा कि मेरा पेट खराब हो गया, मैं जा रहा हूँ। बिल्कुल हो सकता है सब। अच्छा, एक में से मैं आपको बताऊं कि जो पीएमएलएन है उसको ये गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि वो कोई बहुत पॉपुलर पार्टी है। पॉपुलर पार्टी वो एक
सियासी हकीकत के तौर पे वो मौजूद है। लेकिन अगर ये कहें, अगर पॉपुलैरिटी देखनी है, जिस तरह से राहील शरीफ की इस वक्त रेटिंग आ रही है 83% के ऊपर वो खड़े हैं, लेकिन एक लिमिटेशंस होती है ना हर पार्टी की। मिसाल के तौर के ऊपर आप अगर आप देखें तो इसके फौरन बाद हुकूमत ने क्या रिएक्ट किया? सर, नवाज शरीफ को आप राहील शरीफ साहब के साथ तो कंपेयर ना करें, आप उनको बाकी सियासतदानों के साथ कंपेयर करें। नहीं, बाकी सियासतदानों में जितने इमरान खान पॉपुलर है उतने नवाज शरीफ साहब भी पॉपुलर है। इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो हमागीर है, वो सिंध में भी है, वो केपीके में भी है, वो पंजाब में भी है, और वो शायद बलूचिस्तान में भी है किसी हद तक। नवाज शरीफ साहब की जो पॉपुलैरिटी है वो पंजाब तक महदूद है। और जो बात हम रोते हैं, आपको पता है पिछली दफा भी हमने बड़ी इस बात को कहा था कि आखिर पीएमएलएन खुद को एक्सपेंड क्यों नहीं कर रही? उनको लाजमन एक्सपेंड करना चाहिए, उनको सिंध में जाना चाहिए, उनको केपीके, बस देखें ना, उन्होंने केपीके में गवर्नर लगाए हैं सरदार महताब अब्बासी साहब, जो फाटा को कंट्रोल करते हैं, वो एक लफ्ज पश्तो का नहीं बोल सकते। जब आपकी जो अपॉइंटमेंट्स के तरीकाकार जो हैं वो इस तरह के हों और उनमें आप ना कर सकें, तो फिर आपकी लिमिट्स जो हो जाती है। अच्छा, पीटीआई के ऊपर जो आप बात कर रहे हैं कि उनका जो मामला खराब हुआ है, वो तो आपको नजर आ रहा है कि पीटीआई के अंदर झगड़े शुरू हो गए। इंटरनल के ऊपर भी गौर करें, उस पर भी रोशनी डालें। अच्छा, अब आप देखें कि पहली बात तो पहले पीएमएलएन को अगर खत्म कर लें हम, पीएमएलएन ने देखें क्या, एक तो उन्होंने, नवाज शरीफ साहब ने तो बयान दिया कि साहब अच्छा करें और कुछ नहीं होगा। नवाज शरीफ साहब के छोटे भाई ने अगले दिन एक ऑर्डिनेंस जारी किया पंजाब में लोकल गवर्नमेंट कराने का, शहबाज शरीफ साहब ने। और आप देखें कि उस ऑर्डिनेंस का कोई और मकसद नहीं है सवाए इसके कि लोकल गवर्नमेंट को इस तरह से मैनिपुलेट कर लिया जाए कि सवाए पीएमएलएन के कोई और जो है वो हुकूमत किसी जिले में बना ही ना सके। तो एक तरफ आप बड़ी अच्छी सी तकरीरें करते हैं, दूसरी तरफ आपके एक्शन जो है वो बताते हैं कि आप उन तकरीरों के बिल्कुल बरअक्स जो है वो बात करना चाहते हैं। लिहाजा जो इलेक्शन के ऊपर आपने बात की, रिफॉर्म्स कर लें, ये कर लें, वो अगले ही दिन आपने डिफीट कर दिया खुद ही कुछ। अच्छा, फिर क्या हुआ? फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि सब अच्छे अच्छे बोले, कोई बात ना करे। ख्वाजा आसिफ साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने अगले दिन ही बयान दे दिया कि ये जनरल पाशा और जनरल जहीरुल इस्लाम जो है वो इसको फंड कर रहे थे, इनको जो है वो अपना है। अच्छा, एक यहाँ पे एक बड़ी गलत फहमी है पीएमएलएन, लेकिन अब बड़ा अरसा हो गया था फौज के ऊपर कोई हमला तो नहीं किया था। ये देखिए, अच्छा, एक तो खैर जितनी फौज पीएमएलएन में पॉपुलर है उतनी ही फौज में पीएमएलएन पॉपुलर है। ये तो वाइस वर्सा। ये कोई इतना कोई वो बात नहीं है, दोनों मजबूरी में ही चल रहे हैं। लेकिन मामला ये आ जाता है कि ये सोचना कि जनरल जहीरुल इस्लाम या जनरल पाशा जो हैं वो जनरल राहील शरीफ को फौज से एक अलहदा आदमी है और फौज पूरी जो है वो एक अलहदा एंटिटी, ऐसे तो नहीं है। फौज, जनरल राहील शरीफ ड्रॉज ऑल हिज पावर फ्रॉम आर्मी, और ये वो है, ये भी इसमें कोई सारी एक यूनिट है ना जो चलता है। अगर आईएसपीआर खाली समझे कि हम नहीं बना दिया है, ये पॉपुलैरिटी जो है वो हमारी है क्योंकि हम सारी खवातीन एंकर्स को ले जाते हैं शुमाली वजीरिस्तान में घुमा फिरा के लाते हैं, तो हम बड़े पॉपुलर हैं। जाहिर आईएसपीआर जाना चाह रहे थे, अब आप भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं। देखिए, मैं ये पता करना चाह रहा हूँ कि इतना भी बात नहीं है। तीन एक्टर्स थे जुडिशल कमीशन के फैसले के बाद और उस फैसले के दौरान, एक पीएमएलएन, दूसरी पीटीआई और तीसरा वो कमीशन इटसेल्फ। मैं समझता ये हूं कि नवाज लीग इस इवेंट के बाद, जो आप कहते हैं इवेंट के बाद, वो ज्यादा मजबूत हुई है। और मुझे दो नताइज जो मैंने पीटीआई के हवाले से सोचे हैं, वो पहला तो ये है कि इनका इंटरनल फैसला साजी का जो तरीका है वो बहुत ही कमजोर है, वो डीपली फ्लॉड है, उसमें बहुत कमजोरियां हैं। देखिए, ये फैसला करना था कि आपने जुडिशल कमीशन में जाना है या नहीं जाना, फोरकास्ट करना चाहिए था कि ये किस किस्म के फैसला कर सकते। तो फैसला साज जो हैं इमरान खान साहब के इर्द गिर्द, उनमें तब्दीली की बड़ी सख्त जरूरत है अगर ये पीटीआई को किसी सही डायरेक्शन में ले जाना चाहते हैं। अच्छा, अदलिया के हवाले से, जुडिशल कमीशन के हवाले से, मैं ये समझता हूं कि हमारी तारीख में कितने कमीशन बनाए गए, 20 कमीशन बनाए गए। वो हमूदुर रहमान कमीशन आपको याद है कि 28 साल तक उसकी रिपोर्ट ही सामने नहीं आने दी। फिर मीर मुर्तजा भुट्टो साहब के ऊपर कमीशन बनाए। कमीशन बेतहाशा बनाए जाते हैं, कभी तो उनके फैसले आते नहीं हैं, आते हैं तो वो मंजर आम पे नहीं लाए जाते। तो ये कमीशन, इसने एक तो वो आधा तीतर आधा बटेर नहीं किया, बड़े वाजे फैसले, बड़ा, और फिर वक्त की पाबंदी भी रही ओवरऑल, और फिर मंजर आम पे भी टाइम पे ये आ गया। तो ये अदलिया का वकार भी, अदलिया का वकार तो ठीक है। और जो चीफ जस्टिस है, मौजूदा चीफ जस्टिस है, बहुत ही ऑनरेबल आदमी है। अगर आप उनको जानते हैं, नहीं जानते हैं, और अगर आप उनकी जर्नल्स लेंगे, ओपिनियन लेंगे, हर आदमी जो है वो कहेगा कि बड़े जबरदस्त आदमी है और वो। लेकिन मसला यहाँ पे ये है डॉक्टर साहब कि इलेक्शन कमीशन जो है उसने जो है वो उसने अपने रोल को ना सिर्फ ये कि कह लें कि डिफेंड कर रहा है, इस्तीफा देना तो दरकनार। वो कहते हैं कि हम तो, हमारी तरफ तो आप आंख उठा के ना देखें। अच्छा, ये इंतखाबी अमल में क्या बेहतरी होनी चाहिए, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर भी बात करेंगे, इलेक्शन कमीशन का क्या रद्द अमल है उस पर भी बात करेंगे। फिलहाल हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब। जब ब्रेक पे से वापस आएंगे इन तमाम उमूर पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहेंगे।
वेलकम बैक। और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट के बाद कई सवालात उठे इलेक्शन कमीशन के ऊपर, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि कोई भी रुकन किसी के कहने पर किसी भी इल्जाम पर मुस्ताफी नहीं होगा। ये दरअसल आप देखें ना जुडिशल कमीशन की, तो 80 साल उनकी उम्र है, आप क्यों जोर लगा रहे हैं कि वो रिटायर हो जाए? एक तो ये भी डिस्क्वालिफिकेशन है, इस उम्र में जो है वो दुनिया में लोग कंट्रीब्यूट करते हैं, कोई किताब लिखते हैं। यहाँ पे आप देखें, सबसे पहले आप पंजाब के मेंबर देखें, जस्टिस रियाज कियानी साहब हैं, ये खलीलुर रहमान रमदे के राइट हैंड हैं। इनकी बेटी जो थी उनको सीडीए में लगाया गया, फिर पहले एलडीए में लगाया गया, उनको अब भी जो है वो उधर मरियम बीबी को जो है वो अपॉइंटमेंट्स दे रहे हैं। मतलब हर आदमी को पता है कि खलील, इनको एक रिटायरमेंट के बाद रमदे साहब यहाँ पे जज थे सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने कह दिया कि जी लाहौर में जो सारी बिल्डिंग्स बनी हुई हैं ऊंची ऊंची, उनके ऊपर कमीशन बना दिया और 2.5 लाख रुपया इनकी तनख्वाह मुकर्रर कर दी रियाज कियानी साहब की, पता नहीं किस कानून के तहत। वो भी खैर उनकी मौज लगी रही, गाड़ी वाड़ी भी उनके पास रही। अच्छा, उसके बाद आप देखें कि जस्टिस रोशन एहसानी जो सिंध से हैं, वो पीपल्स पार्टी के दौर में डिप्टी अटॉर्नी जनरल थे 96 में। जरदारी साहब ने बड़ी भाग दौड़ करके उनको जो है वो मेंबर लगवाया और सिंध में उनका है। इसी तरह जस्टिस शहजाद अकबर साहब जो है वो बैरिस्टर मसूद कौसर जो है उनके बड़े अच्छे दोस्त हैं। नवाज शरीफ साहब की सेकंड गवर्नमेंट में उनको जज बना था। अब देखें ना, इनकी जो एफिलिएशन है जो जजेस की, वो नॉन है, सभी की सियासी एफिलिएशन सभी के। और उनके अच्छा, एक तो खैर वो पाकिस्तान में मसला भी है कि जुडिशरी में आप लग ही नहीं सकते अगर आप किसी के नॉन नहीं है, तो बजाय उसके बगैर तो आप आ ही नहीं सकते। लेकिन इनके प्रॉब्लम ये है कि इलेक्शन, अब देखें पीपल्स पार्टी ने भी आज कह दिया, कमर जमान कायरा साहब ने भी कह दिया कि इनको रिजाइन कर देना चाहिए, इमरान खान साहब पहले कह रहे हैं कि वो रिजाइन कर देना चाहिए। और इलेक्शन कमीशन ने एक बहुत लंबे चौड़े जो है वो बातें की, जो हमने सलमान राजा साहब के सामने रखी, फिर बाद में इमरान खान साहब ने भी काफी जो, वो तो लगभग वही बातें जो हमने पहले सलमान राजा साहब को कर दिया था। लगता है इमरान खान साहब को स्क्रिप्ट दिया गया आपके प्रोग्राम में भी। वो देखिए बातें तो हैं ही वही ना जी उसमें। देखिए उसके बाद कम से कम नया इलेक्शन कमीशन तो हमें चाहिए था, लेकिन वो नहीं बन पा रहा। अच्छा, दूसरी तरफ पीटीआई का जो अपना इंटरनल झगड़ा है, उसमें यह है कि हामिद खान साहब जो है, फ्रैंकली इशू ये था कि हामिद खान जो बेसिकली, हामिद खान साहब हैं कौन? हामिद खान साहब भी एक, इमरान खान साहब की जो फैमिली है वो भी जलंधर के पठान है, हामिद खान साहब भी जलंधर के पठान है। सो ये क्लोज एक रहते थे। इनका मामला खराब हुआ जब इफ्तिखार चौधरी साहब के ऊपर, हामिद खान साहब बुनियादी तौर के ऊपर, आपको मालूम है इनका जो बैकग्राउंड है वो ये है कि एक होते थे जस्टिस आमिर रजा लाहौर में। यहाँ लाहौर में जो जुडिशरी की पॉलिटिक्स है या जो बार की पॉलिटिक्स है, वो भी अपने जज लगवाने वाली है, कोई और इनकी पॉलिटिक्स नहीं है। सारे बार वाले बनते हैं अपने जज लगवा दें, मेरे जज लग जाएंगे, मैं अच्छा वकील हो जाऊंगा। हामिद खान साहब ने ये किया कि जब उन्होंने ये लॉयर्स मूवमेंट आई, उसके बाद आपको याद होगा कि एक मूवमेंट चलाई गई जिसमें 103 जजेस को उठा के बाहर फेंक दिया गया और अनकॉन्स्टिट्यूशनल था टोटल। उसमें जो पीपल्स पार्टी के फारूक नायक साहब और बाबर अवान साहब थे, वो दोनों डर गए इफ्तिखार चौधरी साहब से। उन्होंने डर के जो वो कहते थे वो कर देते थे, क्योंकि उन्होंने अपनी भी दुकान भी चलानी थी। बाबर अवान साहब माशाल्लाह आजकल करप्शन के खिलाफ लंबे लंबे लेक्चर देते हैं, बट बाबर अवान जो थे वो जब लॉ मिनिस्टर बने, उन्होंने 60 करोड़ रुपया उठा के गवर्नमेंट का बार एसोसिएशन में बांट दिया और किसी ने उनको एक उंगली नहीं। लेकिन अब वो इमरान खान साहब के एडवाइजर बनना चाह रहे हैं। इमरान खान साहब के एडवाइजर हैं, आप अंदाजा लगा लें। अच्छा, मैं चौधरी साहब मॉडल्स देख रहा था इलेक्शन कमीशन के दुनिया में, वहां कहीं भी ये मॉडल नहीं है कि आप रिटायर्ड जजेस को बना दें। जो एक टूनिसिया में बड़ा जबरदस्त, उनके रेवोल्यूशन के बाद टूनिसिया में जो हुआ, उन्होंने एक बड़ा जबरदस्त मॉडल बनाया है और उन्होंने मॉडल ये बनाया है कि 2 जजेस होंगे और वो हाजिर सर्विस वाले होंगे। क्योंकि आप 60-65 साल का जब इंसान चला जाता है तो वो दिमागी तौर पे भी, जिस्मानी तौर पे भी अपनी पीक परफॉर्मेंस में नहीं होता। अच्छा, इन्होंने 2 जजेस बनाए हैं, एक लॉयर बनाया है, एक यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर और एक फाइनेंस का एक्सपर्ट और एक IT का एक्सपर्ट। इसको मिला के उन्होंने इलेक्शन कमीशन बना दिया और इलेक्शन कमीशन इंतहाई वो इंडिपेंडेंट, आजाद, खुद मुख्तार, बजट भी अपना वो खुद बनाता है। ये जो रिटायर्ड जजेस वाला मॉडल है, ये मुझे कहीं और दुनिया में, सिवाय मशरक़ वस्ता में 1-2 मुल्क हैं या ये दुनिया में कहीं नहीं। फ्यूटाइल मॉडल है जी। क्यों जज जब रिटायर हो गया जज, इसका मतलब है जज अगली जॉब शुरू करना शुरू कर जैसा, दिस मस्ट बी। तो ये इस्लाहात इसमें आनी चाहिए। डॉक्टर साहब, यही बात मैं करना चाहूंगी, अब सियासी जमातों को पिछले रोने छोड़कर इस पे काम करना चाहिए कि इंतखाबी अमल में शफाफियत अगर अगली दफा चाहते हैं। देखिए, 3 इंतखाबी इस्लाहात की जब हम बात करते हैं तो उसमें 3 एक्टर्स हैं, 3 प्लेयर्स हैं। एक तो सियासी पार्टीज खुद हैं, फिर इलेक्शन कमीशन है और फिर हमारा इंतखाबी निजाम या इलेक्टोरल सिस्टम जो हम कहते हैं। इन तीनों में इस्लाहात की अशद जरूरत है। आपने बिल्कुल सही कहा कि इलेक्शन कमीशन के जो कवानीन है वो बड़े ठोस बने हुए हैं, लेकिन उनके ऊपर किसी किस्म का अमल दरामद नहीं हो रहा। डॉक्टर साहब, अगर आपने अपॉइंटमेंट्स की मेला फ्राइडे करनी है और आपने अपॉइंटमेंट्स करनी है, मेरा दोस्त लगा दो या मेरा वाकफ है या इलेक्शन मदद करेगा, आप कुछ भी नहीं कर सकते। अच्छा, अब
سیاسی پارٹیوں کے اندر بھی تو بہت ساری اصلاحات چاہیے نا. وہ اندر سے جمہوری نہیں ہے, جمہوریت کی ڈیمانڈ کرتے رہتے ہیں. اب وہ شخصی ملکیت کے اوپر وہ تقریباً جھگڑے ہو جاتے ہیں نا. اب یہ حامد خان جہانگیر ترین کا کیا جھگڑا ہے؟ یہ جھگڑا ہے صرف کہ پہلے حامد خان صاحب عمران خان کے بہت قریب تھے, ظاہر ہے جہانگیر ترین صاحب نے ہیز ککڈ ہم آؤٹ. اب اس کا حامد خان صاحب کا بیک گراؤنڈ یہ تھا بنیادی طور کے اوپر کہ یہ افتخار چودھری صاحب کے ساتھ ایک مافیا تھے, جو فقیر محمد صاحب تھے فارمر رجسٹرار, اور حامد خان صاحب, یہ سب لوگ مل کے جو ہے وہ افتخار چودھری صاحب کے. اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے اچھا تو آپ کے رجسٹرار صاحب, حامد خان صاحب اور سپریم کورٹ, یہ ایک اور گٹھ جوڑ بنا ہوا تھا. تو یہ اور انہوں نے وہاں پر جو ہے ریکارڈ نمبر کے کیسز جو ہے وہ حامد خان صاحب کو کرنے شروع کر دیے. اچھا بعد میں جب عمران خان کی تھوڑی انبن ہو گئی افتخار چودھری صاحب سے, تو آپ کو یاد ہوگا انہوں نے ان کو کنٹمپٹ نوٹس ایشو کر دیا. تو اب ان کا حامد خان صاحب کا دل ڈوبتا تھا کہ افتخار چودھری کو میں کیسے کہوں, میں انداتا تھا وہ. تو اب وہاں پہ جا کے انہوں نے عمران خان سے کنسلٹ کیے بغیر کہا کہ جی میں تو معافی مانگتا ہوں, جس سے عمران خان کو اس وقت بھی تقریباً اتنا ہی بڑا جھٹکا لگا سیاسی طور پہ جتنا ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ جیسی کو. تو اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ یار آپ عجیب آدمی ہیں, میں نے آپ کو کچھ کہا ہے, آپ نے جا کے آگے سے کچھ کر دیا. اچھا اس کے بعد جہانگیر ترین جو ہے فرینکلی ان کے اوپر ان کی آپ بزنس کے اوپر تو بات کریں کہ وہ ان کے اوپر الزام یہ ہے وہ پیسے خرچ کرتے ہیں, لیکن ان کے اوپر کرپشن کا الزام تو نہیں ہے. اگر وہ اپنے پیسے خرچ کرتے ہیں تو ہو کیا. بالکل ٹھیک. اچھا اب وہ انہوں نے جب حامد خان کے جگہ جو ہے وہ قریب آگے, اب حفیظ پیرزادہ صاحب کو اسحاق خاقوانی اور جو ہے جہانگیر ترین صاحب, انہوں نے ریکمینڈ کیا کہ اس کیس سے حامد خان صاحب کو ذرا پر ہی رکھیں, یہ ذرا ان کو دے دیتے ہیں. وہ ان کو بڑا غصہ چڑھا ہوا ہے کہ جی جناب میں سب سے بڑا پڑھا تو میں تھا, پی ٹی آئی کا وکیل تھا, مجھے جو ہے وہ انہوں نے کر دیا. اچھا اس کے علاوہ انہوں نے پہلے یہ بھی کیا کہ جہانگیر ترین کو پارٹی میں جنرل سیکرٹری بننے سے روکنے کے لیے, کیونکہ یہ چیف الیکشن کمشنر تھے, انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ پنجاب سے 2 عہدے نہیں ہو سکتے, اور جہانگیر ترین کو روک دیا. اس کے بعد عمر چیمہ جو بھی ڈپٹی آرگنائزر ہیں پنجاب میں, انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ حامد خان کو ریموو کیا جائے, اور وہ تو پرانے نظریاتی کارکن تھے. اسی طرح سے جو فوزیہ قصوری ہیں ان کو بھی حامد خان نے روکا اسمبلی میں آنے سے. لہٰذا یہ ان سے تو بہت برا ہوا چودھری صاحب, انہوں نے تو اپنی سٹیزنشپ بھی دے دی, اور اس کے بعد انہوں نے. اچھا اور دوسرا آج مجھے بڑی انٹرسٹنگ بات لگی کہ جب حامد خان صاحب نے کہا کہ پرویز مشرف کی کابینہ کے وزراء جو ہیں ان کو لے لیا گیا ہے, تو اگر آپ گورنر ہاؤس کا ریکارڈ نکلوائیں تو سب سے پہلا آدمی جس نے گورنر صفدر صاحب, آپ کو یاد ہے کہ پہلے گورنر اپوائنٹ ہوئے تھے پرویز مشرف صاحب کے دور میں, جنرل صفدر صاحب, تو جو پہلا وکیلوں میں سے صاحب جنہوں نے جا کے جنرل صفدر سے ملاقات کی تھی وہ حامد خان صاحب تھے. اور یہ اس وقت پرویز مشرف کے ساتھ اٹارنی جنرل بننا چاہتے تھے, انہوں نے کہا نہیں آپ ایڈوکیٹ جنرل بن جائیں, وہ آگے بات نہیں چڑھی. اب جس کو جو نہیں ملتا پھر وہ کہتا ہے کہ اچھا سر مجھے ایک اور پرابلم ہے ہمارے انتخابی نظام سے, الیکٹورل سسٹم سے. اب ہوتا یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ پی ٹی آئی نے 17% پاپولر ووٹ جیتا ہے 2013 کے الیکشن میں, 17% ووٹ ان کو ملا ہے, لیکن جنرل سیٹیں جو ان کی جیتی ہیں نیشنل اسمبلی میں وہ صرف 10% ہے. پی ایم ایل این نے صرف 33% ووٹ لیا ہے, لیکن سیٹیں ان کی 50% ہیں, کیونکہ فرسٹ کراس دا پول. تو وہ فرسٹ پاس دا پوسٹ سسٹم جو ہے وہ ایک تو بے تحاشا ووٹ ضائع کر دیتا ہے. اب دیکھیں نا کہ ایک کانسٹیٹیونسی میں اگر 2 لاکھ ووٹر ہیں, انہوں نے 2 لاکھ ووٹ ڈالے ہیں, اور پی ایم ایل این کا ایک کینڈیڈیٹ جیتتا ہے 50,000 ووٹ لے کے, تو باقی 1.5 لاکھ لوگ جو ہیں جنہوں نے ان کے فیور میں ووٹ نہیں ڈالا تھا وہ آپ نے سارے ضائع کر دیے, یعنی کہ ان کے نمائندگان جو ہیں وہ کہیں بھی نہیں ہیں. مختصراً ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس وقت کم رہ گیا ہے, تو اب واقعی انتخابی اصلاحات کی ہمیں ضرورت ہے, اس طرح بڑھنا چاہیے. لیکن ڈاکٹر صاحب اس اصلاحات سے پہلے امپورٹنٹ یہ ہے نا کہ پولیٹیکل پارٹیز کا اندر کا اسٹرکچر دونوں کام اکٹھے کریں. آپ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جو اصلاحات لانی ہے, جو شخصی مجھے آپ بتائیں نا کہ پوری ایم کے ایم چاہتی ہے کہ الطاف حسین صاحب ان کی جان چھوڑیں, پوری پیپلز پارٹی چاہتی ہے زرداری صاحب جان چھوڑیں, مجھے آپ بتائیں کیا کریں. اندر بھی انتخابات اچھے بہتر طریقے سے ہونے چاہیے. اچھا یہ الیکشن کمیشن کا کام نہیں بنتا چودھری صاحب کے, آپ ذمہ داری لگا دیں. بالکل ڈیموکریسی ود ان پولیٹیکل پارٹیز, یہ کس نے کرنی ہے؟ یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ رولز بنائے, اور وہ بنائے کہ کس طرح سے پارٹیز کے اندر جو ہے وہ لیڈرشپ الیکٹ ہوگی, اور کس طرح سے پولیٹیکل پارٹیز اس میں بھی سب کو جو ہے ایک قانون بنائیں کہ 55 سال سے بڑا جو ہے وہ کوئی ممبر نہیں ہونا چاہیے الیکشن کمیشن کا. اب یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ وہ پیک پرفارمنس پہ آتی ہے انسان. دیکھیں ابھی بند ڈیپینڈ کرتا ہے ابھی ایگزسٹنگلی تو سردار رضا خان صاحب جو ہے جو چیف الیکشن کمشنر ہیں بڑے ڈائنامک آدمی ہیں. میرے خیال میں ان کو تو اپنے ممبروں کو تبدیل کرنے کی آواز اٹھانی چاہیے, کیونکہ الیکشن کمیشن اس وقت انہوں نے تو الیکشن نہیں کرایا, وہ تو بعد میں اپوائنٹ ہوئے تھے. پاکستان میں نئے
कमीशन की जरूरत है, पॉलिटिकल पार्टीज में नए इलेक्टोरल सिस्टम्स की जरूरत है। और ये कहना कि रातों रात जो है वो जरदारी साहब पूरी सीईसी फारग कर दे, अल्ताफ हुसैन साहब राब्ता कमेटी सुबह उठते हैं तोड़ देते हैं, रात को दोबारा बना देते हैं, इस तरह तो आप नहीं पॉलिटिकल पार्टी। अब ये तो उन्होंने अमेंडमेंट का हिस्सा बना दिया, ये तो आपने खुदा बना दिया है पार्टी के लिए। 18वीं आईनी तरमीम में आप देखें कि उन्होंने क्या किया। अच्छा, दूसरी बात यह है कि जो वफादारी है वो समझी जाती है कि शख्सी वफादारी जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, पार्टी जमात के लिए वफादारी होनी चाहिए। वो आप समझते हैं कि जो अल्ताफ हुसैन के साथ वफादार नहीं है वो गद्दार है। मारूसी सियासत का इफेक्ट इम्पैक्ट पे बड़ा जबरदस्त होता है। सही, तो यानी गरीब रह जाता है मुल्क, तालीम और सेहत के ऊपर कभी पैसा खर्च नहीं होता। सही, तो इंतखाबी अमल शफाफ करने के लिए इस्लाहात की जरूरत है, न सिर्फ मुल्क के लिए इसको जरूरी है बल्कि साथ ही साथ सियासी जमातों में भी इस अमल को आगे बढ़ाने की जरूरत है। हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब, जब ब्रेक पे से वापस आएंगे तो बात करेंगे भारतीय जिला गुरदासपुर में पुलिस स्टेशन पर होने वाले हमले के हवाले से। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे भारतीय पुलिस स्टेशन पर होने वाले हमले के हवाले से। वाज़े अल्फाज में पाकिस्तान ने इस अफसोसनाक वाक़े की मज़म्मत भी की है, लेकिन भारत इस पे कुछ खास मुतमईन दिखाई नहीं दे रहा। किस तरफ इशारा बन रहा है इन तमाम बातों का? जी फवाद साहब, आपको क्या नजर आ रहा है? देखिए, पहली बात तो यह है कि बहुत ही हमारे साथ पाकिस्तान में ये रोज होता है। आप देखें जिस तरह से बस के ऊपर फायरिंग हुई, हमारे यहाँ कराची में इस तरह फायरिंग हुई, और ये टेररिज्म के जो वाकयात हो रहे हैं मुझे यूँ लगता है कि उतने ही ग्रोसम है जितने पाकिस्तान में हो रहे हैं। और इंडिया के या भारत में जो सिविलियंस हैं उनके साथ हमारी तमाम तर हमदर्दियां हैं जो कुछ हो रहा है। लेकिन डॉक्टर साहब, ये जो एटीट्यूड है कि अभी हमला जारी था तो भारत ने पलट के पाकिस्तान को जो है वो कहना शुरू कर दिया कि आप ही हैं, आप ही हैं, आप ही हैं। और यहाँ पे आपको याद होगा कि ये 2008 में जो एक टेररिज्म के एक सीरीज हुई थी भारत में, जिसमें अजमेर शरीफ में धमाका हुआ था, मक्का मस्जिद में धमाका हुआ था, मालगांव में धमाका हुआ था, उसके फौरन बाद भी भारत ने एग्जैक्टली यही किया कि तमाम इल्जाम पाकिस्तान पे लगा दिया। 2010 में आके फिर वो जो हेमंत कुरकरे थे जो बाद में बॉम्बे अटैक में जो है वो हलाक हो गए, लेकिन ऑल क्रेडिट टू हिम, उन्होंने एक सैफरन टेररिज्म जो है उसकी ये सुराख लगाया और फिर पता किया कि इस सारे मामले में हिंदू इंतहा पसंद मुलव्वस थे। और चिदम्बरम जो उस वक्त के भारत के होम मिनिस्टर थे, दाखिला के वजीर थे, ये इस्तेलाह सबसे पहले सैफरन टेररिज्म की उन्होंने खुद इस्तेमाल की और कहा कि इसमें हिंदू टेररिस्ट जो है वो मुलव्वस है, और उन्होंने ये सारा काम किया और बाद में लोग पकड़े गए। अनफॉर्चुनेटली भारत हमेशा बहुत जल्दी कर देता है। देखिए, इस दफा भी यही हुआ। वो जितेंद्र सिंह उनके मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, उन्होंने ये कह दिया, ऑलरेडी पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगा दिया। राजनाथ सिंह उनके जो होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये कह दिया है ऑलरेडी कि हम बिफिटिंग रिप्लाई देंगे हम इनको। और फिर वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने ऑलरेडी पाकिस्तान की तरफ इशारे कर दिए। देखिए, 3 पॉसिबिलिटीज मुझे पर्सनली नजर आती हैं कि जिस डिस्ट्रिक्ट पे अटैक हुआ है गुरदासपुर पे, वो बॉर्डर करता है इंडियन हेल्ड कश्मीर से। तो या तो ये पॉसिबिलिटी है कि ये वो आपको याद होगा खालिस्तान मूवमेंट जो उठी थी, या तो ये उसका हिस्सा है और वो दोबारा सर उठाने की कोशिश कर रही है, तो ये पंजाब के अंदर से ही ये काम हुआ है, या ये जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है या ये वहां से आया, ये दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है। और तीसरी पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि ये पाकिस्तान से गए। अब मुझे लगता है कि ये पहली और दूसरी पॉसिबिलिटी का ज्यादा चांसेस ये हैं, क्योंकि उसकी एक वजह मैं आपको बता दूं कि जो लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जो फेंसिंग की गई है, अब अगर उस फेंसिंग को आप गौर से देखें, मैंने कुछ तस्वीरें भी ली हैं उस फेंसिंग की, वो इतनी ठोस किस्म की फेंसिंग है। 8 से 12 फुट फेंसिंग है 2 तरफ, और दरमियान में फिर खारदार वो बड़ी कांटे वाली तारें हैं, और कैमरास लगे हुए हैं इसके ऊपर। चौधरी साहब, इसके ऊपर बिजली चलाते हैं इंडियंस, इसकी थ्रू बिजली छोड़ते हैं, इसके अंदर अलार्म्स लगे हुए हैं, जैसे ही कोई क्रॉस करता है अलार्म बजने लगता है, वरना तो आदमी को वैसे ही वहां पे बिजली लगे। तो ज्यादा चांसेस ये लगते हैं कि या तो ये खालिस्तान की मूवमेंट दोबारा से सर उठाने की कोशिश कर रही है, या ये इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है उनकी एक बड़ी पुरानी दास्तान भी है, वो बड़े पुरानी पिछले 20-25 साल से लड़ भी रहे हैं। खालिस्तान भी बड़े अरसे से ये लड़ रहा है। अच्छा, खालिस्तान में तो डॉक्टर साहब ये है कि वहां पे सूरता सिंह है भारतीय पंजाब में, जिन्होंने एक भूख हड़ताल शुरू की हुई है उन कैदियों की रिलीज के लिए जो खालिस्तान मूवमेंट में गिरफ्तार हुए। अच्छा, अब वहां पे कल जब सरदार बादल सिंह जो है जो चीफ मिनिस्टर है इंडियन पंजाब के, वो यूनिवर्सिटी में गए तो वहां पर भी जय खालसा के नारे लगे और खालिस्तान तहरीक के पंफलेट जो है वहां पर भी जो है वो कहे। इसी तरह से सिख जो है, सिख बरादरी जो है, वो पिछले पूरे हफ्ते में पूरी दुनिया में, फ्रैंकफर्ट में, ऑस्ट्रेलिया में, उसके बाद जर्मनी में,
तमाम जगहों के ऊपर वो मुजाहरे कर रही है खालिस्तान तहरीक के, तो खालिस्तान तहरीक के ऊपर तो ये मामला है। लेकिन ये डॉक्टर साहब हमें 8 साल में पहली दफा ऐसा हुआ है, ये पहली बार हुआ है। वहां पे होता है, लेकिन पॉलिटिकल मूवमेंट तो अभी तक भी खालिस्तान की है जिंदा। मिलिटेंट मूवमेंट जो है वो नीचे गई हुई है, बिकॉज वहां पे जो है वो बहुत, आपको पता है, बहुत ज्यादा सिखों को हलाक किया गया, स्पेशली इंदिरा गांधी बाद में जो है वो इसकी याद में आई। अच्छा, लेकिन डॉक्टर साहब यहाँ पे मुझे एक चीज समझ नहीं आती है कि जो सबसे आजकल की वॉर में इंपॉर्टेंट वेपन है वो है मीडिया वेपन। आप देखें कि हिंदुस्तान किस तरह से लखवी के केस को इस्तेमाल करता है पाकिस्तान के खिलाफ, लेकिन अब जो उनकी जो प्रोसिक्यूटर है, ये जो सैफरन टेररिज्म जिसकी तरफ मैंने इशारा किया, उनका नाम है रोहिणी सैलियन। रोहिणी सैलियन जो है, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि जी मुझे जो इंडिया की नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी है उसने ये बुला के कहा कि आप ये जो टेररिज्म के ट्रायल्स हैं इनको गो स्लो करें और इनको आप सॉफ्ट हो इनके ऊपर। वजह भी बताई उन्होंने, इसलिए कि उन्होंने कहा जी आप बहुत ज्यादा तेजी में ले जा रही हैं, आप इसको जो है इसको स्लो करें। और वो उन्होंने जाके ये पब्लिक किया और उन्होंने बड़ी इसकी मजम्मत की। फिर डॉक्टर साहब यहाँ पे देखें, पाकिस्तान में आप 100 इल्जामात लगा सकते हैं, हमने कभी ये नहीं किया कि JUD का बंदा उठा के मिनिस्टर ही बन गया हो या फेडरल मिनिस्टर बन गया हो। वहां पर रणधीर सिंह जो की प्रोसिक्यूशन विटनेस थे, उनको बीजेपी की गवर्नमेंट में, अभी जो झारखंड सूबा है, झारखंड रियासत है भारत की, वहां पर उन्होंने उसको अपना वजीर बना दिया। हम अपनी, मुझे नहीं समझ आती कि हमारी जो लोग जो मीडिया कैंपेन्स देखते हैं या वो करते हैं, उनको इंडिया में ये जो अब न्यूयॉर्क टाइम्स के ऊपर जब छपती है खबर, पाकिस्तान के खिलाफ छपती है, गार्डियन में छपती है। देखिए, एक तो आप कह लें कि सारी दुनिया हमारे खिलाफ है, लेकिन क्या फर्क होता है? मुझे यूं लगता है हमें अपने गिरबान में भी झांकने की जरूरत है। हमारे जो लोग ये कर रहे हैं वो कॉम्पिटेंट नहीं है। शायद पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर जो है वो दबका शबका लगा लेते हों, लेकिन बाहर मुझे लगता है कि गार्डियन, न्यूयॉर्क टाइम्स में इनकी ग्रास्प नहीं है। और जितनी स्टोरीज आती हैं वो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के खिलाफ आती हैं। और हिंदुस्तान की अब इतनी ग्लेयरिंग टेररिज्म के साथ ताल्लुक है, और स्पेशली नरेंद्र मोदी साहब की गवर्नमेंट में जो शामिल हैं लोग, वो तो कातिल हैं, लिटरली कातिल है मुसलमानों के। अब आपने देखा कि वो अजीत डोभाल साहब किस किस्म के बयान देते हैं। और फिर मैंने जो देखा कि उनकी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, उसको कहते तो सिक्योरिटी फोर्स हैं, लेकिन वो 2,40,000 की नफरी है, उनका अपना एयरविंग है, उनके अपने कमांडोज हैं, यानी कि वो पूरी की पूरी एक फौज है। अब आप देख रहे हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर भी आपके पास बैरियर फेंस लगा हुआ है, आपकी वर्किंग बाउंड्री के ऊपर भी इतना खतरनाक किस्म का फेंस लगा हुआ है, और फिर आपके पास बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो उधर बैठी है वो पूरी की पूरी कई दुनिया के ममालिक के फौज से भी वो बड़ी है, और एयर विंग वगैरह भी सब कुछ उनके पास। तो ये वो देवेंद्र कुमार साहब को और अजीत डोभाल साहब को जो नरेंद्र मोदी साहब से ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं क्या करना है आपने, वो तो अब कहना शुरू हो गए हैं। हमारा क्या इस पे होना चाहिए, स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए कि इस तरह इल्जाम जो लगा दिए जाते हैं पाकिस्तान की तरफ? देखिए, हम क्या कर सकते हैं अगर वो हमारे पर इतना मटेरियल तो फराज अभी ये मैंने बताया है और जितना जो चीजें हैं, लेकिन मसला ये है कि हमारी जो लॉजिक है, हमारा जो POV है, वो इंटरनेशनल प्रेस में इधर आते ही नहीं है, और हम लोग जो है हमें कॉर्नर किया जाता है। अब ये मैं दोबारा ये बात बिल्कुल मैं मानने को तैयार नहीं हूं कि पूरी दुनिया हमारे खिलाफ है और हम अकेले जो है, हमारी कमजोरियां हैं, हमें कमजोरियां हैं, और हमें अपने गिरबान में झांकना चाहिए कि ये हम जो लोग भी ये मैनेज कर रहे हैं, फौज में भी और सिविलियन गवर्नमेंट में तो खैर परवाही नहीं होती, फौज में जो लोग मैनेज कर रहे हैं वो भी उनकी कारकर्दगी सही नहीं है। ये भी देखा होगा कि जून की 15 तारीख को जब ज़रबे अज़ब ऑपरेशन शुरू हुआ, उसके 2-4 महीने के अंदर ये मामला और एस्केलेट होना शुरू हो गया। यानी कि उनको शायद लग रहा था कि ज़रबे अज़ब की वजह से पाकिस्तान के अंदर बड़ी स्टेबिलिटी आ रही है, खुदकश हमले भी नीचे जा रहे हैं, बम के धमाके भी नीचे जा रहे हैं, और थिन आउट हो गए शायद हमारे मशरकी बॉर्डर से जो है फौजी वो चले गए मगरबी बॉर्डर पे। उसके बाद से ये अगस्त या सितंबर के महीने से ये सारा मामला एस्केलेट होना शुरू हो गया। तो काफी तफसीलन हमने बात की, ये जो पुलिस स्टेशन पर भारत में हमला हुआ और एक बार फिर इल्जामात लगा दिए गए पाकिस्तान की जानिब। अब हुकूमत की और मुकम्मल तौर पे अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो जिम्मेदारी है कि वो किस तरह अपने आप को डिफेंड करता है इन तमाम तर इल्जामात से। इसके साथ ही वक्त हो गया है आपसे इजाजत लेने का। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज। साथ मैं हूं आपकी मेजबान फरा फारूक और प्रोग्राम में मेरा साथ देंगे डॉक्टर फरूख सलीम और फवाद चौधरी। मौजूदा हुकूमत को मुसलसल तनकीद का निशाना बनाया जाता है, लेकिन आपको शायद मालूम नहीं कि इस हुकूमत ने 3 आलमी रिकॉर्ड भी कायम किए हैं। वो आलमी रिकॉर्ड क्या हैं, हम आपको बताएंगे कि आखिर हो क्या रहा है।
اس کے علاوہ بات کریں گے جوڈیشل کمیشن رپورٹ کے ملکی سیاست پر اور خصوصی طور پر پاکستان تحریک انصاف کی سیاست پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، اور الیکشن کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کا کوئی بھی رکن مستعفی نہیں ہوگا، آخر ہو کیا رہا ہے۔ اس کے علاوہ بات کریں گے بھارتی ضلع گرداسپور میں پولیس اسٹیشن پر جو حملہ ہوا ہے، آخر ہو کیا رہا ہے۔ جی، جیسے کہ میں نے پروگرام کے انٹرو میں کہا کہ 3 عالمی ریکارڈز جو ہیں وہ کریڈٹ پر ہیں اس حکومت کے، وہ کیا ہیں آپ یقینی طور پر انتظار کر رہے ہوں گے، حکومت خود بھی انتظار کر رہی ہوگی۔ فواد صاحب، ڈاکٹر صاحب کیا کہتے ہیں، کیا بتانے والے ہیں؟ کمال فرح نے آغاز کیا ہے ڈاکٹر صاحب کے 3 جو ہے، اتنا تو پاکستان نے پچھلے سپورٹس میں نہیں جیتا، آخری ہم نے عالمی ریکارڈ بڑی بات ہے، کمال بات ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ سوچئے کہ صرف 2 سال اور شاید 1 مہینہ ہوا ہے پرائم منسٹر صاحب کو، نواز شریف صاحب کو اپنے آفس کا حلف اٹھائے ہوئے، جون کی 5 تاریخ کو شاید حلف، تو 2 مہینے اور 2 سال اور 1 مہینے میں 3 ریکارڈ تو آلریڈی قائم کر دیے ہیں انہوں نے، 25 مہینوں اور ورلڈ ریکارڈ ہیں، یہ کوئی اس خطے کے ریکارڈ نہیں ہے۔ بے چینی ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب، جلدی دیکھیے، پہلا والا ریکارڈ جو ہے وہ مارچ کی 26 تاریخ کو اسٹیبلش ہوا ہے، اور مارچ کی 26 تاریخ کو ہم نے LNG کا پہلا سودا کیا تھا کھلے سمندر میں۔ اب آپ کو پوری دنیا کا نقشہ دکھا دیتے ہیں، پوری دنیا جو LNG خرید رہی ہے وہ کس بھاؤ پہ خرید رہی ہے اور ہم نے کس بھاؤ پہ خریدا۔ 26 مارچ کو دنیا میں آپ کو کوئی بھی ملک ایسا نظر نہیں آئے گا جس نے $8 سے زائد میں اپنے گھر کے بارڈر کی پہنچ کی LNG خریدی ہو۔ اچھا، یہ جو نقشہ ہمارے سامنے آ رہا ہے، دیکھیے اس میں انڈیا بھی ہے، اس میں کوریا بھی ہے، اس میں جاپان بھی ہے، اس میں چائنا بھی ہے، سب $8 سے نیچے پہنچ لے رہے ہیں اپنے بارڈر پہ۔ یہ تو اس میں تو $1.85 بھی ہے، $2.52 بھی ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب ہمارے پروگرام میں جب آئے تھے شاہد خاقان عباسی صاحب، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے ایشیا کی سستی ترین LNG اب یہ ایشیا میں جاپان بھی ہے، کوریا بھی ہے، چائنا بھی ہے، انڈیا بھی ہے، ہمارے گھر پہنچ $9 کی پڑ رہی ہے LNG۔ اچھا، وہاں سے ہم اٹھا کے جب اس کو پاور پلانٹ تک پہنچاتے ہیں تو $14 مانگ رہے ہیں ہم اپنے پاور پلانٹ سے۔ اچھا، اور اب مجھے بتائیے کہ انڈیا 780 پہ لے رہا ہے، چائنا 765 پہ لے رہا ہے، جاپان 780 پہ لے رہا ہے، کوریا 780 پہ لے رہا ہے، تو ڈاکٹر صاحب ابھی تو یہ ریکارڈ قائم کیا۔ ایک اور بڑی عجیب بات ہے، اس میں تو آپ نے لکھا ہوا ہے کہ چائنا 765 پہ لے رہا ہے LNG، لیکن ہم تو پچھلے ہفتے پورا ہم نے ہیڈ لائنز دیکھی تھی پاکستان میں کہ پاکستان چائنا سے LNG درآمد کرے گا اور اس کے اوپر جو لگے گا تو چائنا تو خود امپورٹ کر رہا ہے۔ چائنا خود امپورٹ کر رہا ہے، میری سمجھ میں بھی نہیں آیا کہ چائنا سے ہم کیسے لے کے ہمیں بھی وہ 14 کی تو نہیں بیچیں گے خود۔ لیکن یہ بات فرا کی صحیح ہے، اگر ڈاکٹر صاحب لینی ہم نے 14 کی ہے تو پھر وہ 765 کی لیں گے ہمیں۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہم نے LNG امپورٹ کی تھی، اور پہلی دفعہ میں ہی ہم نے دنیا کا ریکارڈ قائم کر دیا۔ دنیا میں اس قیمت پہ کبھی آج تک نہ LNG کسی نے خریدی۔ اور آج جو چیف منسٹر پنجاب نے کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ 3600 میگا واٹ کے 3 پلانٹس لگائیں گے جو LNG یعنی گیس کے اوپر جو ہے وہ اس کی بنیاد ہوگی۔ تو اب یہ پنجاب میں جبکہ فرنس آئل جو ہے وہ 10.50 پہ، بلکہ آج تو میں دیکھ رہا تھا کہ جو ورلڈ آئل پرائس ہے وہ بالکل ہی کریش کر گئی ہے، اور یوں لگ رہا ہے کہ یہ بالکل ہی معاملہ آگے نہیں بڑھے گا۔ تو ڈاکٹر صاحب بجائے اس کے کہ یہ فرنس آئل جو $10 اور 50 سینٹ کے اوپر آیا ہوا ہے، آپ ٹیکس لگا کے اس کو مہنگا کرنے کے بجائے LNG کے اوپر کیوں انسسٹ کر رہی ہے گورنمنٹ؟ ایک اور ورلڈ ریکارڈ بنانا چاہ رہی ہے، اس کے علاوہ اور کیا میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اچھا مزے کی بات والے جو ہے نا ان کو سیکھنا چاہیے حکومت سے۔ اچھا مزے کی بات بتائیں، دیکھیں اب یہ 3 پروسیس جو آپ ہمیشہ ایکسپلین کرتے ہیں کہ پہلے LNG کا جہاز آتا ہے جس میں مایا ہوتی ہے، نمبر 2 یہ ہے کہ وہ ری گیسیفیکیشن ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر ہم وہ پاور پلانٹ کو بیچ دیتے ہیں۔ اب آپ مزے کی بات سوچئے کہ ہم نے ری گیسیفیکیشن کا معاہدہ تو 15 سال کے لیے کر لیا ہے، لیکن ہمارے پاس نہ سپلائر کا معاہدہ ہے اور ہمارے پاس نہ IPPs پاور پلانٹ کا معاہدہ۔ اگر مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آتی کہ جو حکومت 5 سال کے لیے آئی ہے وہ 15 اور 20 سال کے لیے معاہدے کرتی ہی کیوں ہے؟
آپ اپنے 5 سال کے لیے معاہدہ کریں گے اور بتائیں گے کہ یہ ہے، اگر آپ نے 20 سال، پھر آپ پارلیمنٹ سے منظوری بھی نہیں لیتے. اگر آپ نے 5 سال سے زیادہ کے معاہدے کرنے ہیں پھر اصولاً تو آپ کو ریفرینڈم کے لیے جانا چاہیے تاکہ لوگ جو ہے ان کی ایک کنسنسس پوائنٹ آ سکے. مثلا ابھی جو آپ نے پوری دنیا میں جس طرح میں بات کر رہا تھا آئل پرائسز نیچے جا رہی ہیں اور یہ کنسنسس آپ کے یہ آئل پرائس دوبارہ یہ 100 کی فگر میں تو بہت ہی لمبا عرصہ لگ جائے گا آنے کو. اس کے بعد یہ فرنس آئل کی قیمتیں گر رہی ہیں. آپ نے 15 سال کا ایل این جی کا معاہدہ کر لیا ہوا ہے اور جس طرح سے آپ ابھی بتا رہے ہیں کہ نہ ان کا بائر ہمیں پتہ ہے یہاں پہ کون ہے اور نہ ہی ہمیں لانا کس طرح ہے یہ پتہ ہے کہ کس طرح، کیونکہ سپلائر بھی غائب ہے اور بائر بھی غائب ہے لیکن آپ نے پروسیسنگ جو ہے وہ بیچ میں کر ڈالی. جیسے یہ فواد صاحب نے مینشن کیا کہ آگے جس طرح قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو آنے والے وقت میں کیا سستی بجلی بنائی جا سکتی ہے متبادل طریقوں سے؟ ایل این جی مہنگا آپشن ہوگا ہمارے پاس؟ دیکھیں چودھری صاحب جو کہہ رہے ہیں اس میں شاید چودھری صاحب نے ایران کو بھی فیکٹر ان کیا ہے کہ ایران کی پروڈکشن اب جو ہے وہ پہلے سینکشن کنٹری تھا، وہ پروڈیوس کرتا ہے 2.5 ملین بیرل روز کے نکال رہا تھا. 9% آف دا ٹوٹل ورلڈ آئل. اب سوچئے اب وہ 4 سے 5 ملین ود ان دا نیکسٹ ایئر وہ کہہ رہا ہے کہ میں 4 سے 5 ملین بیرل تیل کے ایڈیشنل پھینکنا شروع کر دوں گا تو پرائسز تو پریشر میں رہیں گی. تو پرائسز پریشر میں رہیں گی اور اگر ہم ایل این جی کے معاہدے آگے لمبے چوڑے کرتے چلے جائیں گے. یہی میں نے کہا یہ پیپلز پارٹی والوں سے میری گزارش ہے ذرا اسٹڈی کیا کریں. یہ دیکھیں یہ حکومت کیسے کام کرتی ہے. آپ نے نوکریاں دے دے کے لوگوں کو بیڑا غرق کر ملک کا بھی بیڑا غرق کیا ہوا ہے. کس بنیاد پر جو ہے ہمیں مہنگی بجلی عوام کو دی جائے گی؟ آپ کو اگلا آپشن کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب ایک اور بھی امپورٹنٹ پوائنٹ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو نیب کا ہمارا آرڈیننس ہے اور نیب کے جو رولز ہیں ان میں یہ ہے کہ اس طرح کے تمام معاہدے نیب جو ہے اس کو کلیئر کرے گی اور نیب کا ایک آدمی ہوگا جو اس کو دیکھے گا کلیئر کرے گا. اب یہ جو معاہدے ہوئے ہیں ان کو نیب نے ہاتھ بھی نہیں لگایا. نیب کے چیئرمین بھی تو ایک ریٹائرڈ فوجی ہیں. ہاں وہ کیا سمجھ پائیں گے؟ نہیں نیب والوں کو اب چابی تو ہوئی تھی کچھ دن، آپ پتہ نہیں میرا خیال ہے وہ چابی ختم ہو گئی ہے. آرمی چیف جو ہے چابی کی دوبارہ ضرورت پہ میرا خیال ہے اٹلی سے آنے والے آتے ہیں تو اچھا پہلا ریکارڈ قائم ہو گیا ماشاء اللہ. دوسرا ریکارڈ مئی کی 5 تاریخ کو قائم ہوا. اچھا مارچ کے بعد میں ایک بیچ میں مہینہ دیا گیا سکون کا پھر ایک اور نیا ریکارڈ ہے. اچھا اور وہ نیا ریکارڈ ہے ہمارا سولر پاور کا. آپ کو یاد ہے وہ وزیر اعظم صاحب خود تشریف لے کے گئے تھے اور وہ قائد اعظم سولر. اچھا اور اس کی سب سے بڑی انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ وہ بہاولپور میں اس کا افتتاح تھا لیکن پورے لاہور میں جو ہے وہ بینرز اور پوسٹرز اور لگائے گئے کہ جناب کمال ہو گیا، وزیر اعظم صاحب چلے ہیں اور چیف منسٹر صاحب چلے ہیں اور اس وقت تو ہر گورنر سرور صاحب بھی تھے. نہیں تو بہاولپور بھی تو پنجاب کا حصہ ہے نا، لاہور کے ساتھ ہی اب دیہاتی نہ. اچھا سولر پلانٹ لگا دی. اچھا سولر پلانٹ اب دیکھیے کہ امریکہ میں جو سولر پاور خریدی جا رہی ہے، یہ پہلا جو گراف آپ دیکھ رہے ہیں اس میں نیو میکسیکو جو ان کی ریاست ہے اس نے 8.5 سینٹ میں خریدی ہے. آندھرا پردیش انڈیا میں 10.28 سینٹ پہ انہوں نے خریدی ہے، یعنی وہی 10 روپے 30 پیسے. آپ 10 روپے 30 پیسے سمجھ لیں. برازیل والے جو ہیں وہ 8.7 پہ خرید رہے ہیں. لیکن ابھی دبئی نے ایک ٹینڈر چودھری صاحب مانگا تھا اور انہوں نے دنیا میں جتنی بھی سولر پاور کی جو لمٹ تھی لوور لمٹ وہ کراس کر دی ہے. یعنی کہ 6 سینٹ سے سستا پہلے کبھی سولر پینل نہیں ہوا تھا. یہ سولر انرجی دبئی 6 سینٹ پہ 5.98 سینٹ پہ خریدے اور پاکستان دیکھیے ہم ساری دنیا سے الگ کھڑے ہیں. اچھا ماشاءاللہ ہم 15 روپے پہ کھڑے ہیں. 15 سینٹ پہ ہم کھڑے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ دبئی کی بات کروں گی، سستا لینے پہ انہوں نے ریکارڈ قائم کیا تو کیا ہم نے تو 15 سینٹ میں جو ہے وہ خریدا ہے. حالانکہ وہ 2-2.5 گھنٹے کی فلائٹ ہے، وہ سستا ترین ریکارڈ قائم کر رہے ہیں اور ہم مہنگا ترین. اچھا اس میں فیکٹر لگا دیتے ہیں نا. ایک تو دیکھیں فیکٹر یہ ہے کہ جی لا اینڈ آرڈر دبئی میں بڑا بہتر ہے، ہمارے یہاں کوئی نہیں آتا. جس طرح مفتاح صاحب نے ہمارے پروگرام میں کہا ٹھیک ہے ایک فیکٹر یہ آ گیا. دوسرا فیکٹر یہ آ جائے گا کہ وہ چلیے آدھا سینٹ اس کا دے دیجیے، آدھا سینٹ اس کا لگا دیں. اچھا لیکن ایشو یہ ہے کہ جو یہ ابھی بہاولپور والا لگا ہے اس کی تو اوور آل کاسٹ تو اب کہہ رہے ہیں کہ وہ چونکہ وہ ڈیلے ہو گیا اور وہ آ نہیں رہا تو وہ تو 23.5 روپے پہ پہنچ گئی ہے. ڈاکٹر صاحب دیکھیے یہ میں نے لیولائز کر دیا ہے پوری عمر کا 25 سال کا جو ان کا معاہدہ ہے. 25 سال کا. اگر آپ پہلے 10 سال میں جائیں تو یہ 19 روپے میں لے رہے ہیں. اچھا پہلے 10 سال کا ٹیرف 19 روپے پہ ہے. وہ 19 روپے سے میں ڈرانا نہیں چاہ رہا تھا کیونکہ اصل میں تو میٹر کرتا ہے وہ پہلے 10 سال. اس کے بعد تو نہ میں ہوں گا تو وہ 10 سال پہلا جو ہے وہ 19 روپے پہ ہمارا معاہدہ ہوا ہے. نیپرا نے خود ٹیرف اس کا ڈیٹرمن کیا 19 روپے پہ. اچھا ایک اب ذرا دوبارہ دیکھ لیں کہ یعنی جو دبئی ہے اس کا ہے 6 روپے کے اوپر انہوں نے ایک سولر پلانٹ لگایا ہے جو 6 روپے کے اوپر بجلی پیدا کرے گا پر واٹ. جو ہمارا ہے یہ پیدا کر رہا ہے وہی بجلی 19 روپے میں پہلے 10 سال کے لیے اور اگر 25 سال لگائیں تو پھر اس کو 15 روپے کیونکہ وہ آہستہ آہستہ نیچے آئے گی. تو یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو معاہدے کیے ہیں ابھی تک اس حکومت نے ان کے اوپر نہ نیب نے نوٹس لیا ہے نہ سپریم کورٹ نے نوٹس لیا ہے.
تو چیف جسٹس صاحب اگر آپ مہربانی کریں نواز شریف صاحب کے ایک دفعہ آنکھیں بند کر کے زرداری سمجھ لیں تو شاید آپ اس کو کچھ اچھا اس میں مزے کی بات آپ دیکھیے نا کہ جو مین پرابلم ہے ہمارے پاور سیکٹر کو وہ گردشی قرضہ جات، اور آپ اگر اتنی مہنگی بجلی سسٹم کے اندر ڈالیں گے تو وہ گردشی قرضہ جات جو ہیں وہ مزید بڑھ جائیں گے، کم نہیں ہوں گے. تو جو مین آپ کا سرکولر ڈیٹ کا ایشو ہے جس نے سارے پاور سیکٹر کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے، جس نے پورے ملک کا، آپ سوچئے کہ کوئی 700 سے 800 ارب روپے کا لوڈ شیڈنگ نقصان کرتی ہے سالانہ، اور آپ اس نقصان کو اور بڑھانا چاہ رہے ہیں. اگر اتنی مہنگی بجلی آپ لے کے آئیں گے اور سسٹم میں ڈالیں گے تو گردشی قرضہ جات ظاہری طور پہ اور ظاہری بات ہے کہ اور مزید بڑھیں گے. مجھے تو لگتا ہے کہ ایک تو حکومت کو یہ یقین ہو گیا ہے کہ بجلی کا مسئلہ تو ان سے حل نہیں ہوگا، لہٰذا اگر آپ دیکھیں تو پرائم منسٹر صاحب کی تقریروں میں، چیف منسٹر صاحب کی تقریروں میں بجلی غائب ہو گئی ہے، اور ہر جگہ جو ہے وہ چائنیز کوریڈور کی تسبیح شروع ہو گئی ہے. اگلا الیکشن بھی تو آنا ہے فواز صاحب، تب کیا بیچیں گے؟ اب چائنیز کوریڈور بیچیں گے. 6 مہینے تھا پہلے، پھر انہوں نے 1 سال میں کہا، اور پھر 18 مہینے تک گئے، پھر 2017 کا آپ کو یاد ہوگا وعدہ صاحب نے کہا. اب پرویز رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2018 تک ہوگا. 2018 تک ہوگا، تو 2017 میں یہ کہیں گے کہ 2019 تک ہوگا. دیکھیے اگر آپ نے رخ کیا ہوا ہے پشاور کی طرف اور آپ مجھے کہیں کہ میں جا رہا ہوں لاہور، نہیں تو آپ کبھی بھی نہیں پہنچ پائیں گے. اگر آپ گردشی قرضہ جات اس رفتار سے بڑھاتے چلے جائیں گے. حکومت کی تذکرہ نہیں کرنا چاہ رہے ڈاکٹر صاحب ان کا بھی. اچھا تیسرا، یہ دوسرا ریکارڈ ہم نے قائم کر دیا، ٹھیک ہے نا. تو تیسرا ریکارڈ جون کی 4 تاریخ کو بڑا ریسنٹ ریکارڈ ہے. آپ کے پاس تو میڈلز ہی ختم ہو گئے ہوں گے. بالکل ختم ہوتے جا رہے ہیں، اور عوام بھی جو ہے وہ اس وقت جو ہے شوق اس میں ہے کہ اتنے عالمی ریکارڈز تھے ان کے پاس. اس پہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے پورا پروگرام بھی ایک میٹرو بس پہ کر چکے ہیں، اور یہ پہلا والا جو آپ گراف دیکھ رہے ہیں یہ استنبول نے ایک ورلڈ ریکارڈ اپنے زمانے کا بنایا تھا 2012 میں، جب اس نے $8.8 ملین کا 1 کلومیٹر میٹرو بس کا بنایا تھا. یہ میٹرو استنبول کا اپنا ورلڈ ریکارڈ تھا، اور پھر جب ہم نے لاہور کا بنایا ہم نے استنبول کا ریکارڈ توڑ دیا. صرف میں دوبارہ کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ 1 کلومیٹر سڑک بنانے میں اس کا جتنا وہ انفراسٹرکچر بنا، جو زمین ایکوائر کی، سب کچھ کیا، اس سے پہلے سب سے مہنگا استنبول کا تھا جس کی کاسٹ $8.8 ملین کلومیٹر تھی. احمد آباد کی تو ڈاکٹر صاحب کمال ہے، یہ تو جو انڈیا میں ہے وہ تو $2.4 ملین. وہ انڈیا والے کام بڑا بیکار کرتے ہیں. یہ ہمارا کام جو ہو رہا ہے، ریکارڈ بنانا ایک بڑی بات ہوتی ہے. آپ کو اتنی مہنگی ترین میٹرو بس کی جب یعنی $24 لاکھ یا 24 کروڑ روپے پر کلومیٹر خرچ آیا احمد آباد کا، جبکہ 88 کروڑ روپے خرچ آیا استنبول کا. 88 کروڑ روپیہ پر کلومیٹر استنبول نے خرچ کیا، اور انڈیا نے 24 کروڑ روپیہ کلومیٹر خرچ کیا. چائنا لگ بھگ جو ہے وہ 40 کروڑ روپیہ خرچ کرتا ہے. بالکل، چائنا نے بہت سارے میٹرو بس. ڈاکٹر صاحب تو ہم نے اسلام آباد میں کتنا خرچ کیا یہ بتائیں. اچھا، اب لاہور کا ریکارڈ تو توڑنا تھا نا ہم نے دوبارہ، تو آپ سوچیے کہ یہ دو ریکارڈ، اپنا ریکارڈ بہتر کر. اسلام آباد پہنچ گیا ہے 20 ملین پہ. 20 ملین، یعنی کہ ہم نے وہ کوئی 22 کلومیٹر کا علاقہ بنایا ہے، اور وہ 40 ارب روپے سے زائد کا خرچہ ہوا ہے اس کے. جلدی بھی تو تھی ڈاکٹر صاحب، اس لیے بھی زیادہ پیسے ڈالنا پڑا. اچھا، یہ ویلڈ پوائنٹ ہے جو فرح نے کہا. یہ واقعی میں اگر آپ کانٹریکٹ دینے جائیں کسی کو اور ان کو کہیں کہ جی باقی ملک ممالک میں تو 2 سال لگ رہا ہے اور ہم نے 1 سال میں بنانا ہے، تو وہ کانٹریکٹر واقعی میں آپ سے کچھ پیسے زیادہ مانگے گا. لیکن یہ نہیں کہ اگر احمد آباد 24 کروڑ میں بن رہا ہے اور آپ 2 ارب پہ پہنچ 2 ارب پہ پہنچ گئے. صحیح. تو ڈاکٹر صاحب یہ 2 ارب روپیہ کے اوپر یہ کلومیٹر جو ہے وہ سڑک بنی اور 22 کلومیٹر. یار یہ 22 کلومیٹر تو ہم مختصر کرتے ہیں، بریک کی جانب بڑھنا ہے. عالمی ریکارڈز کو یہاں پر ہم ختم کرتے ہیں، حکومت کے کریڈٹ پر جو ہے صرف وجہ پہ چلے جائیں. بڑی بریفلی دیکھیے، لگ رہا ایسا ہے کہ سیاستدان، بیوروکریٹس اور بزنس مین اس ملک کے، ان میں ایک گٹھ جوڑ شروع ہو چکا ہے. اور ان میں چیئرمین نیب کو بھی ایڈ کر لینا، وہ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. ان کے بغیر کیسے؟ اب پاور سیکٹر کے اندر دیکھیے کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ منسٹر ہیں، اور ان کے ایک رشتہ دار جو ہیں وہ نیپرا، جو آپ کی ریگولیٹری ایجنسی ہے جس کا فرض یہ ہے کہ اس نے 18 کروڑ عوام کے مفاد کا خیال رکھنا. انہوں نے پرماننٹ لگا ہی نہیں رہے نیپرا کا چیئرمین، اور وہ نعیم صاحب جو ہیں وہ پہلے لگے ہوئے تھے، اب شاید انہوں نے ان کو چینج کیا ہے. یہ اب سوچنا ہے کہ اس گٹھ جوڑ کو کس طرح توڑا جائے، کیونکہ یہ گٹھ جوڑ مل کے 18 کروڑ عوام پہ بڑا بھاری پڑا ہے. اور عالمی ریکارڈز جن کا ہم نے تذکرہ کیا، انتہائی افسوس کے ساتھ یہ اگر واقعی عالمی ریکارڈ کسی اچھی نہج پہ ہوتے تو ہمیں بھی خوشی ہوتی، عوام کو بھی یقینی طور پر خوشی ہوتی. لیکن مہنگے ترین پروجیکٹس جو ہیں اس وقت اس حکومت کی ترجیحات میں شامل ہیں، اور ان کے اثرات یقینی طور پر منفی ہوں گے عوام پر اور ملک پر. اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی. بڑھتے ہیں ایک بریک کی جانب، بریک سے واپس آئیں گے تو جوڈیشل کمیشن رپورٹ کے حوالے سے بات کریں گے.
वेलकम बैक। और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे 2013 आम इंतखाबात मुबैना धांधली की वजह से जो जुडिशल कमीशन तश्कील दिया गया था उसकी रिपोर्ट सामने आई और इसके बाद मुख्तलिफ किस्म का रद्द अमल भी सामने आना शुरू हुआ, हुकूमत का रद्द अमल, मुख्तलिफ सियासी जमातों का। और फवाद साहब, यहाँ पर मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी कि मुसलसल ये कहा जा रहा है मुल्क की सियासत पर इसके असरात मनफी कुछ कह रहे हैं, कुछ मुस्बत कह रहे हैं, आपको किस तरह के नजर आ रहे हैं? देखिए, ये सियासत तो एक बहता दरिया है, इसके ऊपर तो असरात होते रहते हैं। आप कह लें कि पानी है, वो बहता चला जा रहा है, उसके ऊपर दरमियान में कई दफ़ा बारिशें, नदियां नालियां आती हैं, दरिया बढ़ जाता है, कम हो जाता है। ये सियासत है, चलती रहेगी, कोई बहुत बड़ा असर नहीं होता। लेकिन आप देखें, आपने एक बार कहा था कि इवेंट्स आते हैं उससे कुछ पार्टियों के ऊपर इफेक्ट इफेक्ट आएगा, और फिर नए इवेंट्स आते हैं तो फिर नई पार्टियां बनेंगी। देखें, अभी फॉर द टाइम बीइंग देखें डॉक्टर साहब, जज हुकूमत नहीं तब्दील कर सकते, ये तयशुदा बात है। हुकूमत तब्दील कर सकते हैं या फौज कर सकती है जिसके पास मसल पावर होती है, या अवाम कर सकती है। इमरान खान साहब को जब धरना नाकाम हो गया था, बल्कि धरना तो बाद में नाकाम हुआ था, जिस दिन उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात हुई और आर्मी चीफ ने उनको कहा कि आप प्राइम मिनिस्टर के इस्तीफे के अलावा कुछ भी जो है वो आप डिमांड करें, मैं आपका जामिन हूं, मैं करा देता हूं, उस दिन बात खत्म हो गई थी, हुकूमत नहीं बदली जा सकती थी। और बाकी उसके बाद के सारे जो इवेंट्स थे उसका इमरान खान एक पॉलिटिकल माइलेज ले रहे थे। अच्छा, अब कुछ लोगों का ये ख्याल है कि इस धरने की पॉलिटिक्स से और ये जो सारी मूवमेंट चली है इसका तहरीक इंसाफ को बड़ा नुकसान हुआ है। लेकिन वो लोग ये बात इग्नोर कर देते हैं कि आप ये देखें कि इस धरने से पहले तहरीक इंसाफ कहां खड़ी थी और इस धरने के बाद कहां खड़ी है, जिसमें पीपल्स पार्टी का भी काफी रोल है। देखिए, इस धरने से पहले तहरीक इंसाफ मुल्क की चंद अपोजिशन पार्टीज में से एक बड़ी पार्टी थी, लेकिन इस धरने के बाद तहरीक इंसाफ मुल्क की अकेली अपोजिशन पार्टी। अच्छा, तो 2 साल जो मुल्क के जाया हुए, आपने पार्टी मफाद तो बता दिया कि पार्टी मफाद बढ़ गया, शायद अब वो मेन अपोजिशन पार्टी बन गई, लेकिन 2 साल मुल्क के भी तो जाया हुए। नहीं, देखें, मुल्क के अवाम के क्या जाया हुए। आपके ख्याल में कि नवाज शरीफ साहब जो हैं, जब उन्होंने कल तकरीर की, जब नवाज शरीफ साहब ने, और बड़ी स्टेट्समैन स्पीच थी उनकी, और उन्होंने कहा कि ये जनाब वापस हो जाए, सब अच्छे होगा, कुछ नहीं होगा। हुकूमत क्या चाहती है जो आप कह रहे हैं कि कोई बंदा जनाब बात ही ना करे, हिले जुले ही ना, ऐसे ही चलता रहे, फिर सियासत की बात करते रहे, बेशक इकोनॉमिक्स की बात नहीं। तो फवाद साहब, ये जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं आलमी रिकॉर्ड जो इतने अरसे में बन गए, अवाम की तवज्जो यहाँ से हटी रही। नहीं, अवाम की तवज्जो जो है वो इस धरने की वजह से हुकूमत पर रही, मेरे ख्याल में। अच्छा, कौन सी पार्टीज मजबूत हुई, कौन सी पार्टीज कमजोर हुई इसके जुडिशल कमीशन के फैसले के नतीजे? जुडिशल कमीशन के फैसले से कुछ पहले अगर आप देख लें कि पहली बात तो ये है कि पीपल्स पार्टी ने, मसलन कल का आप इलेक्शन ले लें जो वहां पे हुआ गुजरांवाला में, इस इलेक्शन में पीटीआई का जो पिछला नतीजा है अगर आप निकाल के देखें तो पीपल्स पार्टी ने नंबर 2 थी और ये पीएमएलएन नंबर 1 थी। और ये विर्क जो वहां पर बड़ा एक वहां पे राजपूतों का धड़ा है, एक जट्टों का धड़ा है, जट्टों राजपूतों का मुकाबला होता है, ये धड़ा वहां पर पीपल्स पार्टी के साथ था। इस इलेक्शन के अब जो धरने के बाद या ये जो इलेक्शन हुआ है इसमें पीपल्स पार्टी बिल्कुल वाइप आउट हो गई। तो कोई 2000 कुछ 600 वोट आए, कुछ जी, टोटल 2600 वोट पीपल्स पार्टी ने लिए हैं, जबकि उसके मुकाबले में तहरीक इंसाफ जिसके चंद हजार वोट थे इससे पहले, वो 28,000 वोटों के ऊपर पहुंच गई है। लिहाजा तहरीक इंसाफ ने अपना कद जो है वो पाकिस्तान में इतना बड़ा कर लिया है। अब जो आप आगे चलते जाएंगे आप देखेंगे कि चॉइस हो जाएगी कि जो लोग नवाज शरीफ साहब के साथ नहीं है, जो हुकूमत के साथ नहीं है, उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं होगी बट लेकिन आप माजरत के साथ कि जिस तरह आप कह रहे हैं कि कद उन्होंने बड़ा कर लिया है, तो कई मकामात पर उनको सुबकी भी तो हुई है ना फवाद साहब, ये बात तो हम नहीं। और बहुत सारे यूटर्न्स भी लिए गए, यूटर्न्स उन्होंने लिए हैं, उसमें तो कोई शुबा ही नहीं है। पीटीआई की जो पॉलिटिक्स है वो इमरान खान को बहुत कह लें कि सुपीरियर पॉलिटिशियन तो है ही नहीं। वो जो हमने पहले भी बात की थी कि तहरीक इंसाफ डिटेल्स में तो जाती नहीं है, डिटेल्स में पीएमएलएन जाती है हमेशा। तो जो एक साहब इमरान खान साहब के साथ बैठे हुए थे जब उनको पहली दफा खबर दी गई है, जुडिशल कमीशन ने ये फैसला कर दिया, तो उन्होंने फौरन कहा कि मेरा पेट खराब हो गया, मैं जा रहा हूँ। बिल्कुल हो सकता है ऐसा। अच्छा, एक वैसे मैं आपको बताऊं कि जो पीएमएलएन है उसको ये गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि वो कोई बहुत पॉपुलर पार्टी है। पॉपुलर पार्टी वो एक सियासी हकीकत के तौर पे वो मौजूद है, लेकिन अगर ये कहें अगर पॉपुलैरिटी देखनी है, जिस तरह से राहील शरीफ की इस वक्त रेटिंग आ रही है 83% के ऊपर वो खड़े हैं, लेकिन एक लिमिटेशंस होती है ना हर पार्टी की। मिसाल के तौर के ऊपर आप अगर आप देखें तो इसके फौरन बाद हुकूमत ने क्या रिएक्ट किया? सर, नवाज शरीफ को आप राहील शरीफ साहब के साथ तो कंपेयर ना करें, आप उनको बाकी सियासतदानों के साथ कंपेयर करें। नहीं, बाकी सियासतदानों में जितने इमरान खान पॉपुलर है उतने नवाज शरीफ साहब भी पॉपुलर है। इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो हमागीर है, वो सिंध में भी है, वो केपीके में भी है, वो पंजाब में भी है और वो शायद बलूचिस्तान में भी है किसी हद तक,
नवाज शरीफ साहब की जो पॉपुलैरिटी है वो पंजाब तक महदूद है। और जो बात हम रोते हैं, आपको पता है पिछली दफा भी हमने बड़ी इस बात को कहा था कि आखिर पीएमएलएन खुद को एक्सपेंड क्यों नहीं कर रही। उनको लाजमन एक्सपेंड करना चाहिए, उनको सिंध में जाना चाहिए, उनको केपी के मसलन देखें ना, उन्होंने केपी के में गवर्नर लगाए हैं सरदार महताब अब्बासी साहब, जो फाटा को कंट्रोल करते हैं, वो एक लफ्ज पश्तो का नहीं बोल सकते। जब आपकी जो अपॉइंटमेंट्स के तरीकाकार जो हैं वो इस तरह के हों और उनमें आप ना कर सकें, तो फिर आपकी लिमिट्स जो हो जाती है। अच्छा, पीटीआई के ऊपर जो आप बात कर रहे हैं कि उनका जो मामला खराब हुआ है, वो तो आपको नजर आ रहा है कि पीटीआई के अंदर झगड़े शुरू हो गए। इंटरनल के ऊपर भी गौर करें, उस पर भी रोशनी डालें। अच्छा, अब आप देखें कि पहली बात तो पहले पीएमएलएन को अगर खत्म कर लें हम, पीएमएलएन ने देखें क्या, एक तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब ने तो बयान दिया कि साहब अच्छा करें और कुछ नहीं होगा। नवाज शरीफ साहब के छोटे भाई ने अगले दिन एक ऑर्डिनेंस जारी किया पंजाब में लोकल गवर्नमेंट कराने का, शहबाज शरीफ साहब ने। और आप देखें कि उस ऑर्डिनेंस का कोई और मकसद नहीं है सवाए इसके कि लोकल गवर्नमेंट को इस तरह से मैनिपुलेट कर लिया जाए कि सवाए पीएमएलएन के कोई और जो है वो हुकूमत किसी जिले में बना ही ना सके। तो एक तरफ आप बड़ी अच्छी सी तकरीरें करते हैं, दूसरी तरफ आपके एक्शन जो है वो बताते हैं कि आप उन तकरीरों के बिल्कुल बरअक्स जो है वो बात करना चाहते हैं। लिहाजा जो इलेक्शन के ऊपर आपने बात की, रिफॉर्म्स कर लें, ये कर लें, वो अगले ही दिन आपने डिफीट कर दिया खुद ही को। अच्छा, फिर क्या हुआ? फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि सब अच्छे अच्छे बोले, कोई बात ना करे। ख्वाजा आसिफ साहब ने और शहबाज शरीफ साहब ने अगले दिन ही बयान दे दिया कि ये जनरल पाशा और जनरल जहीरुल इस्लाम जो है वो इसको फंड कर रहे थे, इनको जो है वो अपना। अच्छा, एक यहाँ पे एक बड़ी गलत फहमी है पीएमएलएन, लेकिन अब बड़ा अरसा हो गया था फौज के ऊपर कोई हमला तो नहीं किया था। ये देखिए, अच्छा एक तो खैर जितनी फौज पीएमएलएन में पॉपुलर है उतनी ही फौज में पीएमएलएन पॉपुलर है। ये तो वाइस वर्सा। तो ये कोई इतना कोई वो बात नहीं है, दोनों मजबूरी में ही चल रहे हैं। लेकिन मामला ये आ जाता है कि ये सोचना कि जनरल जहीरुल इस्लाम या जनरल पाशा जो है वो जनरल राहील शरीफ को फौज से एक अलहदा आदमी है और फौज पूरी जो है वो एक अलहदा एंटिटी, ऐसे तो नहीं है। फौज, जनरल राहील शरीफ ड्रॉज ऑल हिज पावर फ्रॉम आर्मी, और ये वो है, ये भी इसमें कोई सारी एक यूनिट है ना जो चलते हैं। अगर आईएसपीआर खाली समझे कि हम नहीं बना दिए, ये पॉपुलैरिटी जो है वो हमारी है क्योंकि हम सारी खवातीन एंकर्स को ले जाते हैं शुमाली वजीरिस्तान में घुमा फिरा के लाते हैं, तो हम बड़े पॉपुलर हैं। जाहिर आईएसपीआर जाना चाह रहे थे, अब आप भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं। देखिए, मैं ये पता करना चाह रहा हूँ कि इतना भी बात नहीं है। तीन एक्टर्स थे जुडिशल कमीशन के फैसले के बाद और उस फैसले के दौरान, एक पीएमएलएन, दूसरी पीटीआई और तीसरा वो कमीशन इटसेल्फ। मैं समझता ये हूं कि नवाज लीग इस इवेंट के बाद, जो आप कहते हैं इवेंट के बाद, वो ज्यादा मजबूत हुई है। और मुझे दो नताइज जो मैंने पीटीआई के हवाले से सोचे हैं, वो पहला तो ये है कि इनका इंटरनल फैसला साजी का जो तरीका है वो बहुत ही कमजोर है, वो डीपली फ्लॉड है, उसमें बहुत कमजोरियां हैं। देखिए, ये फैसला करना था कि आपने जुडिशल कमीशन में जाना है या नहीं जाना, फोरकास्ट करना चाहिए था कि ये किस किस्म के फैसला कर सकते। तो फैसला साज जो हैं इमरान खान साहब के इर्द गिर्द, उनमें तब्दीली की बड़ी सख्त जरूरत है अगर ये पीटीआई को किसी सही डायरेक्शन में ले जाना चाहते हैं। अच्छा, अदलिया के हवाले से, जुडिशल कमीशन के हवाले से, मैं ये समझता हूं कि हमारी तारीख में कितने कमीशन बनाए गए, 20 कमीशन बनाए गए। वो हमूदुर रहमान कमीशन, आपको याद है कि 28 साल तक उसकी रिपोर्ट ही सामने नहीं आने दी। फिर मीर मुर्तजा भुट्टो साहब के ऊपर कमीशन बनाए। कमीशन बेतहाशा बनाए जाते हैं, कभी तो उनके फैसले आते नहीं हैं, आते हैं तो वो मंजर आम पे नहीं लाए जाते। तो ये कमीशन, इसने एक तो वो आधा तीतर आधा बटेर नहीं किया, बड़े वाजे फैसले, बड़ा, और फिर वक्त की पाबंदी भी रही ओवरऑल, और फिर मंजर आम पे भी टाइम पे ये आ गया। तो ये अदलिया का वकार भी, अदलिया का वकार तो ठीक है। और जो चीफ जस्टिस है, मौजूदा चीफ जस्टिस है, बहुत ही ऑनरेबल आदमी है। अगर आप उनको जानते हैं, नहीं जानते हैं, और अगर आप उनकी जर्नल्स लेंगे, ओपिनियन लेंगे, हर आदमी जो है वो कहेगा कि बड़े जबरदस्त आदमी है और वो बड़े। लेकिन मसला यहाँ पे ये है डॉक्टर साहब कि इलेक्शन कमीशन जो है उसने जो है वो उसने अपने रोल को ना सिर्फ ये कि कह लें कि डिफेंड कर रहा है, इस्तीफा देना तो दरकनार। वो कहते हैं जी हम तो, हमारी तरफ तो आप आंख उठा के ना देखें। अच्छा, ये इंतखाबी अमल में क्या बेहतरी होनी चाहिए, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर भी बात करेंगे, इलेक्शन कमीशन का क्या रद्द अमल है उस पर भी बात करेंगे। फिलहाल हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की जानिब। जब ब्रेक पे से वापस आएंगे इन तमाम उमूर पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट के बाद कई सवालात उठे इलेक्शन कमीशन के ऊपर, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि कोई भी रुकन किसी के कहने पर, किसी भी इल्जाम पर मुस्ताफी नहीं होगा। ये दरअसल आप देखें ना जुडिशल कमीशन की, 80 साल उनकी उम्र है, आप क्यों जोर लगा रहे हैं कि वो रिटायर हो जाए। एक तो ये भी डिस्क्वालिफिकेशन है। इस उम्र में जो है वो दुनिया में लोग कंट्रीब्यूट करते हैं, कोई किताब लिखते हैं। यहाँ पे आप देखें,
سب سے پہلے آپ پنجاب کے ممبر دیکھیں، جسٹس ریاض کیانی صاحب ہیں، یہ خلیل الرحمان رمدے کے رائٹ ہینڈ ہیں. ان کی بیٹی جو تھی ان کو سی ڈی اے میں لگایا گیا، پھر پہلے ایل ڈی اے میں لگایا گیا، ان کو اب بھی جو ہے وہ ادھر مریم بی بی کو جو ہے وہ اپوائنٹمنٹس دے رہے ہیں. مطلب ہر آدمی کو پتا ہے کہ خلیل ان کو ایک ریٹائرمنٹ کے بعد رمدے صاحب یہاں پہ جج تھے سپریم کورٹ میں، انہوں نے کہہ دیا کہ جی لاہور میں جو ساری بلڈنگز بنی ہوئی ہیں اونچی اونچی، ان کے اوپر کمیشن بنا دیا اور 2.5 لاکھ روپیہ ان کی تنخواہ مقرر کر دی ریاض کیانی صاحب کی، پتہ نہیں کس قانون کے تحت. وہ بھی خیر ان کی موج لگی رہی، گاڑی باڑی بھی ان کے پاس رہی. اچھا اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جسٹس روشن احسانی جو سندھ سے ہیں، وہ پیپلز پارٹی کے دور میں ڈپٹی اٹارنی جنرل تھے 96 میں. زرداری صاحب نے بڑی بھاگ دوڑ کر کے ان کو جو ہے وہ ممبر لگوایا اور سندھ میں ان کا ہے. اسی طرح جسٹس شہزاد اکبر صاحب جو ہیں وہ بیرسٹر مسعود کوثر جو ہیں ان کے بڑے اچھے دوست ہیں. نواز شریف صاحب کی سیکنڈ گورنمنٹ میں ان کو جج بنا تھا. اب دیکھیں نا ان کی جو افیلیشنز ہیں جو ججز کی وہ نون ہے، سبھی کی سیاسی افیلیشن سبھی کی. اور ان کے اچھا ایک تو خیر وہ پاکستان میں مسئلہ بھی ہے کہ جوڈیشری میں آپ لگ ہی نہیں سکتے اگر آپ کسی کے نون نہیں ہیں تو اس کے بغیر تو آپ آ ہی نہیں سکتے. لیکن ان کی پرابلم یہ ہے کہ الیکشن، اب دیکھیں پیپلز پارٹی نے بھی آج کہہ دیا، قمر زمان کائرہ صاحب نے بھی کہہ دیا کہ ان کو ریزائن کر دینا چاہیے، عمران خان صاحب پہلے کہہ رہے ہیں کہ وہ ریزائن کر دینا چاہیے. اور الیکشن کمیشن نے ایک بہت لمبے چوڑے جو ہیں وہ باتیں کی جو ہم نے سلمان راجہ صاحب کے سامنے رکھی، پھر بعد میں عمران خان صاحب نے بھی کافی جو وہ تو لگ بھگ وہی باتیں جو آپ نے ہم نے پہلے سلمان راجہ صاحب کو کر دیا تھا. لگتا ہے عمران خان صاحب کو اسکرپٹ دیا گیا آپ کے پروگرام کا میں بھی وہ دیکھیں باتیں تو ہیں ہی وہی نا جی اس میں. دیکھیں اس کے بعد کم از کم نیا الیکشن کمیشن تو ہمیں چاہیے تھا لیکن وہ نہیں بن پا رہا. اچھا دوسری طرف پی ٹی آئی کا جو اپنا انٹرنل جھگڑا ہے اس میں یہ ہے کہ حامد خان صاحب جو ہیں، فرینکلی ایشو یہ تھا کہ حامد خان جو بیسیکلی حامد خان صاحب ہیں کون؟ حامد خان صاحب بھی ایک عمران خان صاحب کی جو فیملی ہے وہ بھی جلندھر کے پٹھان ہے، حامد خان صاحب بھی جلندھر کے پٹھان ہے. سو یہ کلوز ایک رہتے تھے. ان کا معاملہ خراب ہوا جب افتخار چودھری صاحب کے اوپر حامد خان صاحب بنیادی طور کے اوپر، آپ کو معلوم ہے ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہوتے تھے جسٹس عامر رضا لاہور میں. یہاں لاہور میں جو جوڈیشری کی پالیٹکس ہے یا جو بار کی پالیٹکس ہے وہ بھی اپنے جج لگوانے والی ہے، کوئی اور ان کی پالیٹکس نہیں ہے. سارے بار والے بنتے ہیں اپنے جج لگوا دیں، میرے جج لگ جائیں گے میں اچھا وکیل ہو جاؤں گا. حامد خان صاحب نے یہ کیا کہ جب انہوں نے یہ لائرز موومنٹ آئی اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ایک موومنٹ چلائی گئی جس میں 103 ججز کو اٹھا کے باہر پھینک دیا گیا اور انکانسٹیٹیوشنل تھا ٹوٹل. اس میں جو پیپلز پارٹی کے فاروق نائک صاحب اور بابر اوان صاحب تھے وہ دونوں ڈر گئے افتخار چودھری صاحب سے. انہوں نے ڈر کے جو وہ کہتے تھے وہ کر دیتے تھے کیونکہ انہوں نے اپنی بھی دکان بھی چلانی تھی. بابر اوان صاحب ماشاءاللہ آج کل کرپشن کے خلاف لمبے لمبے لیکچر دیتے ہیں، بٹ بابر اوان جو تھے وہ جب لا منسٹر بنے انہوں نے 60 کروڑ روپیہ اٹھا کے گورنمنٹ کا بار ایسوسیشن میں بانٹ دیا اور کسی نے ان کو ایک انگلی نہیں. لیکن اب وہ عمران خان صاحب کے ایڈوائزر اب وہ ماشاءاللہ عمران خان صاحب کے ایڈوائزر ہیں، آپ اندازہ لگا لیں. اچھا میں چودھری صاحب ماڈلز دیکھ رہا تھا الیکشن کمیشن کے دنیا میں، وہاں کہیں بھی یہ ماڈل نہیں ہے کہ آپ ریٹائرڈ ججز کو بنا دیں. جو ایک ٹونیشیا میں بڑا زبردست، ان کے ریولوشن کے بعد ٹونیشیا میں جو ہوا انہوں نے ایک بڑا زبردست ماڈل بنایا ہے اور انہوں نے ماڈل یہ بنایا ہے کہ 2 ججز ہوں گے اور وہ حاضر سروس والے ہوں گے. کیونکہ آپ 60-65 سال کا جب انسان چلا جاتا ہے تو وہ دماغی طور پہ بھی جسمانی طور پہ بھی اپنی پیک پرفارمنس میں نہیں ہوتا. اچھا انہوں نے 2 ججز بنائے ہیں، ایک لائر بنایا ہے، ایک یونیورسٹی کا پروفیسر اور ایک فائنینس کا ایکسپرٹ اور ایک آئی ٹی کا ایکسپرٹ. اس کو ملا کے انہوں نے الیکشن کمیشن بنا دیا اور الیکشن کمیشن انتہائی وہ انڈیپینڈنٹ، آزاد، خود مختار بجٹ بھی اپنا وہ خود بناتا ہے. یہ جو ریٹائرڈ ججز والا ماڈل ہے یہ مجھے کہیں اور دنیا میں سوائے مشرق وسطی میں 1-2 ملک ہیں یا یہ دنیا میں کہیں نہیں. ماڈل ہے جی. کیوں جج جب ریٹائر ہو گیا جج اس کا مطلب ہے جج اگلی جاب شروع کرنا شروع کر جیسا دس مسٹ بی. تو یہ اصلاحات اس میں آنی چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہی بات میں کرنا چاہوں کہ اب سیاسی جماعتوں کو پچھلے رونے چھوڑ کر اس پہ کام کرنا چاہیے کہ انتخابی عمل میں شفافیت اگر اگلی دفعہ چاہتے ہیں. دیکھیے 3 انتخابی اصلاحات کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں 3 ایکٹرز ہیں، 3 پلیئرز ہیں. ایک تو سیاسی پارٹیز خود ہیں، پھر الیکشن کمیشن ہے اور پھر ہمارا انتخابی نظام یا الیکٹورل سسٹم جو ہم کہتے ہیں. ان تینوں میں اصلاحات کی اشد ضرورت ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ الیکشن کمیشن کے جو قوانین ہیں وہ بڑے ٹھوس بنے ہوئے ہیں لیکن ان کے اوپر کسی قسم کا عمل درآمد نہیں ہو رہا. ڈاکٹر صاحب اگر آپ نے اپوائنٹمنٹس کی میلا فرائیڈے کرنی ہے اور آپ نے اپوائنٹمنٹس کرنی ہے میرا دوست لگا دو یا میرا واقف ہے یا الیکشن پھر یہی مدد کرے گا، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اچھا اب سیاسی پارٹیوں کے اندر بھی تو بہت ساری اصلاحات چاہیے نا. وہ اندر سے جمہوری نہیں ہے، جمہوریت کی ڈیمانڈ کرتے رہتے ہیں. اب وہ شخصی ملکیت کے اوپر وہ تقریباً جھگڑے ہو جاتے ہیں نا. اب یہ حامد خان جہانگیر ترین کا کیا جھگڑا ہے؟ یہ جھگڑا ہے صرف کہ پہلے حامد خان صاحب عمران خان کے بہت قریب تھے، ظاہر ہے جہانگیر ترین صاحب نے ہیز ککڈ ہم آؤٹ. اب اس کا حامد خان صاحب کا بیک گراؤنڈ یہ تھا بنیادی طور کے اوپر کہ یہ افتخار چودھری صاحب کے ساتھ ایک مافیا تھے جو فقیر محمد صاحب تھے فارمر رجسٹرار اور حامد خان صاحب
یہ سب لوگ مل کے جو ہے وہ افتخار چودھری صاحب کے, اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے اچھا تو آپ کے رجسٹرار صاحب حامد خان صاحب یہ اور سب لوگ سپریم کورٹ یہ ایک اور گٹھ جوڑ بنا ہوا تھا, تو یہ اور انہوں نے وہاں پر جو ہے ریکارڈ نمبر کے کیسز جو ہے وہ حامد خان صاحب کو کرنے شروع کر دیے. اچھا بعد میں جب عمران خان کی تھوڑی انبن ہو گئی افتخار چودھری صاحب سے, تو آپ کو یاد ہوگا انہوں نے ان کو کنٹمپٹ نوٹس ایشو کر دیا. تو اب ان کا حامد خان صاحب کا دل ڈوبتا تھا کہ افتخار چودھری کو میں کیسے کہوں, میں انداتا تھا وہ. تو اب وہاں پہ جا کے انہوں نے عمران خان سے کنسلٹ کیے بغیر کہا کہ جی میں تو معافی مانگتا ہوں, جس سے عمران خان کو اس وقت بھی تقریباً اتنا ہی بڑا جھٹکا لگا سیاسی طور پہ جتنا ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ جیسی کو. تو اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ یار آپ عجیب آدمی ہیں, میں نے آپ کو کچھ کہا ہے, آپ نے جا کے آگے سے کچھ کر دیا. اچھا اس کے بعد جہانگیر ترین جو ہے فرینکلی ان کے اوپر ان کی اب بزنس کے اوپر تو بات کریں کہ وہ ان کے اوپر الزام یہ ہے وہ پیسے خرچ کرتے ہیں, لیکن ان کے اوپر کرپشن کا الزام تو نہیں ہے. اگر وہ اپنے پیسے خرچ کرتے ہیں تو ہو کیا. بالکل ٹھیک. اچھا اب وہ انہوں نے جب حامد خان کے جگہ جو ہے وہ قریب آگے, اب حفیظ پیرزادہ صاحب کو اسحاق خاقوانی اور جو ہے جہانگیر ترین صاحب انہوں نے ریکمینڈ کیا کہ اس کیس سے حامد خان صاحب کو ذرا پر ہی رکھیں, یہ ذرا ان کو دے دیتے ہیں. وہ ان کو بڑا غصہ چڑھا ہوا ہے کہ جی نام میں سب سے بڑا پڑھا تو میں تھا, پی ٹی آئی کا وکیل تھا, مجھے جو ہے انہوں نے کر دیا. اچھا اس کے علاوہ انہوں نے پہلے یہ بھی کیا کہ جہانگیر ترین کو پارٹی میں جنرل سیکرٹری بننے سے روکنے کے لیے, کیونکہ یہ چیف الیکشن کمشنر تھے, انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ پنجاب سے 2 عہدے نہیں ہو سکتے, اور جہانگیر ترین کو روک دیا. اس کے بعد عمر چیمہ جو بھی ڈپٹی آرگنائزر ہیں پنجاب میں, انہوں نے یہ مطالبہ کیا کہ حامد خان کو ریموو کیا جائے, اور وہ تو پرانے نظریاتی کارکن تھے. اسی طرح سے جو فوزیہ قصوری ہیں ان کو بھی حامد خان نے روکا اسمبلی میں آنے سے, لہٰذا یہ ان سے تو بہت برا ہوا چودھری صاحب, ان کے ساتھ انہوں نے تو اپنی سٹیزنشپ بھی دے دی, اور اس کے بعد انہوں نے اچھا. اور دوسرا آج مجھے بڑی انٹرسٹنگ بات لگی کہ جب حامد خان صاحب نے کہا کہ پرویز مشرف کی کابینہ کے وزراء جو ہیں ان کو لے لیا گیا ہے, تو اگر آپ گورنر ہاؤس کا ریکارڈ نکلوائیں تو سب سے پہلا آدمی جس نے گورنر صفدر صاحب, آپ کو یاد ہے کہ پہلے گورنر اپوائنٹ ہوئے تھے پرویز مشرف صاحب کے دور میں, جنرل صفدر صاحب, تو جو پہلا وکیلوں میں سے صاحب جنہوں نے جا کے جنرل صفدر سے ملاقات کی تھی وہ حامد خان صاحب تھے. اور یہ اس وقت پرویز مشرف کے ساتھ اٹارنی جنرل بننا چاہتے تھے, انہوں نے کہا نہیں آپ ایڈوکیٹ جنرل بن جائیں, وہ آگے بات نہیں چڑھی. اب جس کو جو نہیں ملتا پھر وہ کہتا ہے کہ اچھا سر مجھے ایک اور پرابلم ہے ہمارے انتخابی نظام سے, الیکٹورل سسٹم سے. اب ہوتا یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ پی ٹی آئی نے 17% پاپولر ووٹ جیتا ہے 2013 کے الیکشن میں, 17% ووٹ ان کو ملا ہے, لیکن جنرل سیٹیں جو ان کی جیتی ہیں نیشنل اسمبلی میں وہ صرف 10% ہے. پی ایم ایل این نے صرف 33% ووٹ لیا ہے, لیکن سیٹیں ان کی 50% ہیں. فرسٹ کراس دا پول, تو وہ فرسٹ پاس دا پوسٹ سسٹم جو ہے وہ ایک تو بے تحاشا ووٹ ضائع کر دیتا ہے. اب دیکھیں نا کہ ایک کانسٹیٹیونسی میں اگر 2 لاکھ ووٹر ہیں, انہوں نے 2 لاکھ ووٹ ڈالے ہیں, اور پی ایم ایل این کا ایک کینڈیڈیٹ جیتتا ہے 50,000 ووٹ لے کے, تو باقی 1.5 لاکھ لوگ جو ہیں جنہوں نے ان کے فیور میں ووٹ نہیں ڈالا تھا وہ آپ نے سارے ضائع کر دیے, یعنی کہ ان کے نمائندگان جو ہیں وہ کہیں بھی نہیں ہیں. مختصراً ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس وقت کم رہ گیا ہے, تو اب واقعی انتخابی اصلاحات کی ہمیں ضرورت ہے, اس طرح بڑھنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب اس اصلاحات سے پہلے امپورٹنٹ یہ ہے نا کہ پولیٹیکل پارٹیز کا اندر کا اسٹرکچر دونوں کام اکٹھے کریں. آپ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جو اصلاحات لانی ہے, جو شخصی مجھے آپ بتائیں نا کہ پوری ایم کے ایم چاہتی ہے کہ الطاف حسین صاحب ان کی جان چھوڑیں, پوری پیپلز پارٹی چاہتی ہے زرداری صاحب جان چھوڑیں, مجھے آپ بتائیں کیا کریں وہ. اندر بھی انتخابات اچھے بہتر طریقے سے ہونے چاہیے. اچھا یہ الیکشن کمیشن کا کام نہیں بنتا چودھری صاحب کے, آپ ذمہ داری لگا دیں. بالکل ڈیموکریسی ود ان پولیٹیکل پارٹیز, یہ کس نے کرنی ہے؟ یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ رولز بنائے, اور وہ بنائے کہ کس طرح سے پارٹیز کے اندر جو ہے وہ لیڈرشپ الیکٹ ہوگی, اور کس طرح سے پولیٹیکل پارٹیز اس میں بھی سب کو جو ہے ایک قانون بنائیں کہ 55 سال سے بڑا جو ہے وہ کوئی ممبر نہیں ہونا چاہیے الیکشن کمیشن. اب یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ وہ پیک پرفارمنس پہ آتی ہے انسان. دیکھیں ابھی بند ڈیپینڈ کرتا ہے ابھی ایگزسٹنگلی تو سردار رضا خان صاحب جو ہے جو چیف الیکشن کمشنر ہیں بڑے ڈائنامک آدمی ہیں. میرے خیال میں ان کو تو اپنے ممبروں کو تبدیل کرنے کی آواز اٹھانی چاہیے, کیونکہ الیکشن کمیشن اس وقت انہوں نے تو الیکشن نہیں کرایا, وہ تو بعد میں اپوائنٹ ہوئے تھے. پاکستان میں نئے کمیشن کی ضرورت ہے, پولیٹیکل پارٹیز میں نئے الیکٹورل سسٹمز کی ضرورت ہے, اور یہ کہنا کہ راتوں رات جو ہے وہ زرداری صاحب پوری سی فارغ کر دے, الطاف حسین صاحب رابطہ کمیٹی صبح اٹھتے ہیں توڑ دیتے ہیں, رات کو دوبارہ بنا دیتے ہیں, اس طرح تو آپ نہیں پولیٹیکل پارٹی. اب یہ تو انہوں نے امینڈمنٹ کا حصہ بنا دیا, یہ تو آپ نے خدا بنا دیا ہے پارٹی کے لیے. 18ویں آئینی ترمیم میں آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جو وفاداری ہے وہ سمجھی جاتی ہے کہ شخصی وفاداری جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. پارٹی جماعت کے لیے وفاداری ہونی چاہیے, وہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو الطاف حسین کے ساتھ وفادار نہیں ہے وہ غدار ہے. مادوسی سیاست کا ایفیکٹ امپیکٹ پہ بڑا زبردست ہوتا ہے. صحیح, تو یعنی غریب رہ جاتا ہے ملک,
تعلیم اور صحت کے اوپر کبھی پیسہ خرچ نہیں ہوتا. صحیح. تو انتخابی عمل شفاف کرنے کے لیے اصلاحات کی ضرورت ہے. نہ صرف ملک کے لیے اس کو ضروری ہے بلکہ ساتھ ہی ساتھ سیاسی جماعتوں میں بھی اس عمل کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. جب بریک پہ سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے بھارتی ضلع گرداسپور میں پولیس اسٹیشن پر ہونے والے حملے کے حوالے سے. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے بھارتی پولیس اسٹیشن پر ہونے والے حملے کے حوالے سے. واضح الفاظ میں پاکستان نے اس افسوسناک واقعے کی مذمت بھی کی ہے لیکن بھارت اس پہ کچھ خاص مطمئن دکھائی نہیں دے رہا. کس طرف اشارہ بن رہا ہے ان تمام باتوں کا؟ جی فواد صاحب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ بہت ہی ہمارے ساتھ پاکستان میں یہ روز ہوتا ہے. آپ دیکھیں جس طرح سے بس کے اوپر فائرنگ ہوئی, ہمارے ہاں کراچی میں اس طرح فائرنگ ہوئی, اور یہ ٹیررزم کے جو واقعات ہو رہے ہیں مجھے یوں لگتا ہے کہ اتنے ہی گروسم ہیں جتنے پاکستان میں ہو رہے ہیں. اور انڈیا کے یا بھارت میں جو سویلینز ہیں ان کے ساتھ ہماری تمام تر ہمدردیاں ہیں جو کچھ ہو رہا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ جو ایٹیچیوڈ ہے کہ ابھی حملہ جاری تھا تو بھارت نے پلٹ کے پاکستان کو جو ہے وہ کہنا شروع کر دیا کہ آپ ہی ہیں آپ ہی ہیں آپ ہی ہیں. اور یہاں پہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ 2008 میں جو ایک ٹیررزم کے ایک سیریز ہوئی تھی بھارت میں جس میں اجمیر شریف میں دھماکہ ہوا تھا, مکہ مسجد میں دھماکہ ہوا تھا, مالگاؤں میں دھماکہ ہوا تھا. اس کے فوراً بعد بھی بھارت نے ایگزیکٹلی یہی کیا کہ تمام الزام پاکستان پہ لگا دیا. 2010 میں آ کے پھر وہ جو ہمت کرکرے تھے جو بعد میں بامبے اٹیک میں جو ہے وہ ہلاک ہو گئے, لیکن آل کریڈٹ ٹو ہم, انہوں نے ایک سیفرون ٹیررزم جو ہے اس کی یہ سراخ لگایا اور پھر پتہ کیا کہ اس سارے معاملے میں ہندو انتہا پسند ملوث تھے. اور چدمبرم جو اس وقت کے بھارت کے ہوم منسٹر تھے, داخلہ کے وزیر تھے, یہ اصطلاح سب سے پہلے سافرن ٹیررزم کی انہوں نے خود استعمال کی اور کہا کہ اس میں ہندو ٹیررسٹ جو ہے وہ ملوث ہے, اور انہوں نے یہ سارا کام کیا اور بعد میں لوگ پکڑے گئے. انفارچونیٹلی بھارت ہمیشہ بہت جلدی کر دیتا ہے. لیکن اس دفعہ بھی یہی ہوا. وہ جتیندر سنگھ ان کے منسٹر آف اسٹیٹ ہیں, انہوں نے یہ کہہ دیا, آلریڈی پاکستان کے اوپر الزام لگا دیا. رجناتھ سنگھ ان کے جو ہوم منسٹر ہیں انہوں نے یہ کہہ دیا ہے آلریڈی کہ ہم بفٹنگ رپلائی دیں گے ہم ان کو. اور پھر وہ منسٹری آف ہوم افیئرز نے آلریڈی پاکستان کی طرف اشارے کر دیے. دیکھیے 3 پاسبلٹیز مجھے پرسنلی نظر آتی ہیں کہ جس ڈسٹرکٹ پہ اٹیک ہوا ہے گرداسپور پہ, وہ بارڈر کرتا ہے انڈین ہیلڈ کشمیر سے. تو یا تو یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ وہ آپ کو یاد ہوگا خالصتان موومنٹ جو اٹھی تھی, یا تو یہ اس کا حصہ ہے اور وہ دوبارہ سر اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے, تو یہ پنجاب کے اندر سے ہی یہ کام ہوا ہے, یا یہ جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے یا یہ وہاں سے آیا. یہ دوسری پاسبلٹی ہو سکتی ہے. اور تیسری پاسبلٹی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ پاکستان سے گئے ہیں. اب مجھے لگتا ہے کہ یہ پہلی اور دوسری پاسبلٹی کا زیادہ چانسز یہ ہیں, کیونکہ اس کی ایک وجہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو لائن آف کنٹرول کے اوپر جو فینسنگ کی گئی ہے, اب اگر اس فینسنگ کو آپ غور سے دیکھیں, میں نے کچھ تصویریں بھی لی ہیں اس فینسنگ کی, وہ اتنی ٹھوس قسم کی فینسنگ ہے. 8 سے 12 فٹ فینسنگ ہے 2 طرف, اور درمیان میں پھر کھاردار وہ بڑی کانٹے والی تاریں ہیں, اور کیمراز لگے ہوئے ہیں اس کے اوپر. چودھری صاحب اس کے اوپر بجلی چلاتے ہیں انڈینز, اس کی تھرو بجلی چھوڑتے ہیں. اس کے اندر الارمز لگے ہوئے ہیں, جیسے ہی کوئی کراس کرتا ہے الارم بجنے لگتا ہے, ورنہ تو آدمی کو ویسے ہی وہاں پہ بجلی لگ. تو زیادہ چانسز یہ لگتے ہیں کہ یا تو یہ خالصتان کی موومنٹ دوبارہ سے سر اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے, یا یہ انڈین آکوپائڈ کشمیر جو ہے ان کی ایک بڑی پرانی داستان بھی ہے. وہ بڑے پرانی پچھلے 20-25 سال سے لڑ بھی رہے ہیں. خالصتان بھی بڑے عرصے سے یہ لڑ رہا ہے. اچھا, خالصتان میں تو ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ وہاں پہ صورتا سنگھ ہیں بھارتی پنجاب میں, جنہوں نے ایک بھوک ہڑتال شروع کی ہوئی ہے ان قیدیوں کی ریلیز کے لیے جو خالصتان موومنٹ میں گرفتار ہوئے. اچھا, اب وہاں پہ کل جب سردار بادل سنگھ جو ہے جو چیف منسٹر ہیں انڈین پنجاب کے, وہ یونیورسٹی میں گئے تو وہاں پر بھی جے خالصہ کے نعرے لگے, اور خالصتان تحریک کے پمفلٹ جو ہیں وہاں پر بھی جو ہے وہ کہ. اسی طرح سے سکھ جو ہیں, سکھ برادری جو ہے وہ پچھلے پورے ہفتے میں پوری دنیا میں, فرینکفرٹ میں, آسٹریلیا میں, اس کے بعد جرمنی میں, تمام جگہوں کے اوپر وہ مظاہرے کر رہی ہے خالصتان تحریک کے. تو خالصتان تحریک کے اوپر تو یہ معاملہ ہے, لیکن یہ ڈاکٹر صاحب ہمیں 8 سال میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے. یہ پہلی بار ہوا ہے. وہاں پہ ہوتا ہے, لیکن پولیٹیکل موومنٹ تو ابھی تک بھی خالصتان کی ہے زندہ. ملیٹنٹ موومنٹ جو ہے وہ نیچے گئی ہوئی ہے, بیکاز وہاں پہ جو ہے وہ بہت, آپ کو پتہ ہے, بہت زیادہ سکھوں کو ہلاک کیا گیا, اسپیشلی اندرا گاندھی بعد میں جو ہے وہ اس کی زد میں آئی. اچھا, لیکن ڈاکٹر صاحب یہاں پہ مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی ہے کہ جو سب سے آج کل کی وار میں امپورٹنٹ ویپن ہے وہ ہے
मीडिया वेपन। आप देखें कि हिंदुस्तान किस तरह से लखवी के केस को इस्तेमाल करता है पाकिस्तान के खिलाफ, लेकिन अब जो उनकी जो प्रोसिक्यूटर है, ये जो सैफरन टेररिज्म जिसकी तरफ मैंने इशारा किया, उनका नाम है रोहिणी सैलियन। रोहिणी सैलियन जो है, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि जी मुझे जो इंडिया की नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी है उसने ये बुला के कहा कि आप ये जो टेररिज्म के ट्रायल्स हैं इनको गो स्लो करें और इनको आप सॉफ्ट हो इनके ऊपर। वजह भी बताइए उन्होंने, इसलिए कि उन्होंने कहा जी आप बहुत ज्यादा तेजी में ले जा रही हैं, आप इसको जो है इसको स्लो करें, और वो उन्होंने जाके ये पब्लिक किया और उन्होंने बड़ी इसकी मजम्मत की। फिर डॉक्टर साहब यहाँ पे देखें, पाकिस्तान में आप 100 इल्जामात लगा सकते हैं, हमने कभी ये नहीं किया कि JUD का बंदा उठा के मिनिस्टर ही बन गया हो या फेडरल मिनिस्टर बन गया हो। वहां पर रणधीर सिंह जो की प्रोसिक्यूशन विटनेस थे, उनको बीजेपी की गवर्नमेंट में अभी जो झारखंड सूबा है, झारखंड रियासत है भारत की, वहां पर उन्होंने उसको अपना वजीर बना दिया। हम अपनी, मुझे नहीं समझ आती कि हमारी जो लोग जो मीडिया कैंपेन्स देखते हैं या वो करते हैं, उनको इंडिया में ये जो अब न्यूयॉर्क टाइम्स के ऊपर जब छपती है खबर, पाकिस्तान के खिलाफ छपती है, गार्डियन में छपती है। देखिए, एक तो आप कह लें कि सारी दुनिया हमारे खिलाफ है, लेकिन क्या फर्क होता है? मुझे यूं लगता है हमें अपने गिरबान में भी झांकने की जरूरत है। हमारे जो लोग ये कर रहे हैं वो कॉम्पिटेंट नहीं है। शायद पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर जो है वो दबका शबका लगा लेते हों, लेकिन बाहर मुझे लगता है कि गार्डियन, न्यूयॉर्क टाइम्स में इनकी ग्रास्प नहीं है, और जितनी स्टोरीज आती हैं वो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के खिलाफ आती हैं। और हिंदुस्तान की अब इतनी ग्लेयरिंग टेररिज्म के साथ ताल्लुक है, और स्पेशली नरेंद्र मोदी साहब की गवर्नमेंट में जो शामिल हैं लोग, वो तो कातिल हैं, लिटरली कातिल हैं मुसलमानों के। अब आपने देखा कि वो अजीत डोभाल साहब किस किस्म के बयान देते हैं, और फिर मैंने जो देखा कि उनकी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, उसको कहते तो सिक्योरिटी फोर्स हैं, लेकिन वो 2,40,000 की नफरी है, उनका अपना एयरविंग है, उनके अपने कमांडोज हैं, यानी कि वो पूरी की पूरी एक फौज है। अब आप देख रहे हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर भी आपके पास बैरियर फेंस लगा हुआ है, आपकी वर्किंग बाउंड्री के ऊपर भी इतना खतरनाक किस्म का फेंस लगा हुआ है, और फिर आपके पास बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो उधर बैठी है वो पूरी की पूरी कई दुनिया के ममालिक के फौज से भी वो बड़ी है, और एयरविंग वगैरह भी सब कुछ उनके पास। तो ये वो देवेंद्र कुमार साहब को और अजीत डोभाल साहब को जो नरेंद्र मोदी साहब से ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं क्या करना है आपने, वो तो अब कहना शुरू हो गए हैं। हमारा क्या इस पे होना चाहिए, स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए कि इस तरह इल्जाम जो लगा दिए जाते हैं पाकिस्तान की तरफ? देखिए, हम क्या कर सकते हैं अगर वो हमारे ऊपर इतना मटेरियल तो फरा ही अभी ये मैंने बताया है, और जितना जो चीजें हैं, लेकिन मसला ये है कि हमारी जो लॉजिक है, हमारा जो POV है, वो इंटरनेशनल प्रेस में या इधर आते ही नहीं है, और हम लोग जो है हमें कॉर्नर किया जाता है। अब ये मैं दोबारा ये बात बिल्कुल मैं मानने को तैयार नहीं हूं कि पूरी दुनिया हमारे खिलाफ है और हम अकेले जो है, हमारी कमजोरियां हैं, हमें कमजोरियां हैं, और हमें अपने गिरबान में झांकना चाहिए कि ये हम जो लोग भी ये मैनेज कर रहे हैं, फौज में भी और सिविलियन गवर्नमेंट में तो खैर परवाही नहीं होती, फौज में जो लोग मैनेज कर रहे हैं वो भी उनकी कारकर्दगी सही नहीं है। ये भी देखा होगा कि जून की 15 तारीख को जब ज़र्ब अज़ब ऑपरेशन शुरू हुआ, उसके 2-4 महीने के अंदर ये मामला और एस्केलेट होना शुरू हो गया। यानी कि उनको शायद लग रहा था कि ज़र्ब अज़ब की वजह से पाकिस्तान के अंदर बड़ी स्टेबिलिटी आ रही है, खुदकश हमले भी नीचे जा रहे हैं, बम के धमाके भी नीचे जा रहे हैं, और थिन आउट हो गए शायद हमारे मशरकी बॉर्डर से जो है फौजी वो चले गए मगरबी बॉर्डर पे। उसके बाद से ये अगस्त या सितंबर के महीने से ये सारा मामला एस्केलेट होना शुरू हो गया। तो काफी तफसीलन हमने बात की, ये जो पुलिस स्टेशन पर भारत में हमला हुआ और एक बार फिर इल्जामात लगा दिए गए पाकिस्तान की जानिब। अब हुकूमत की और मुकम्मल तौर पे अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो जिम्मेदारी है कि वो किस तरह अपने आप को डिफेंड करता है इन तमाम तर इल्जामात से। इसके साथ ही वक्त हो गया है आपसे इजाजत लेने का। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।